ग्रुप में आप बहस कर रहे थे, हजरत मुआविया के बारे में बात कर रहे थे। तो आप कौन हैं? मैं आपसे बात करने के लिए, ज़रा समझने के लिए आपको मैंने कॉल किया, क्योंकि वक्त नहीं ग्रुप है। में बहुत से लोग गाली गलौज कर रहे हैं, कोई जवाब सही से नहीं दे रहा था, इसलिए मैंने सोचा कि ज़रा अच्छी तरह प्यार और मोहब्बत से बात करेंगे। हो सकता है आपको गलतफहमी हुई हो, या हो सकता है किसी सामने वाले को गलतफहमी हुई। मैं ग्रुप में गाली गलौज वाले ग्रुप में ज़्यादा वॉइस रिकॉर्डिंग सुनता नहीं। मैंने आपका 2-4 वॉइस सुना तो कुछ समझ में आया, कुछ समझ में नहीं आया। तो आपके पास अगर वक्त है, मेहरबानी फरमाकर थोड़ा वक्त दीजिए ताकि बोलिए आपसे कुछ बात हो। जी, बोलिए। तो बच्चे आवाज़ कर रहे हैं, ज़रा बच्चों को किनारे कर दीजिए ताकि आपकी आवाज़ साफ आए। बोलिए। बच्चों को ज़रा हटा दीजिए, है ना। तो आप किस जमात से ताल्लुक़ रखते हैं? हेलो। मुसलमान। मुसलमान। तो मुसलमान में जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 73 फ़िरके होंगे, 73 ही मुसलमान कहेंगे, उसमें एक जन्नती होगा, बाकी 72 जहन्नमी होगा। तो आप मुसलमानों में कौन से गिरोह से ताल्लुक़ रखते हैं, ज़रा वजाहत के साथ बताएं। रसूल अल्लाह ने ये फिरके कहा या मेरी उम्मत में 73 जमातें होती हैं कहा? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरी उम्मत में 73 फ़िरके होंगे। फिरके नहीं है, थोड़ा हाँ, देखें आप, हदीस सीधी सीधी पढ़े। उसमें एक फ़िरका जन्नती होगा, 72 जहन्नमी क्योंकि होगा। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है फिरके में ना बटो। जब फिरके में ना बटो, जब कुरान का हुक्म है, तो मेरे रसूल कैसे कह सकते हैं फिरके में मेरी उम्मत होगी? तो ये हदीस सही है, हदीस के जो सनद हदीस है। तो सही है, मगर आपका जो कहने का अल्फाज है वो गलत है। क्यों? मेरी उम्मत के 70% गिरोह होंगे या जमातें होंगी। फिर्क नहीं हो सकता। फिर्क वो कटी हुई चीज है जो अलग होती है। सतफ्तरिकु उम्मती सलासिन व सबईन मिल्ला कुल्लुहुम यदखुलून अन्नार इल्ला मिल्लतुन वाहिदा। हदीस में अल्फाज है, मेरी उम्मत 73 गिरोह में बटेगी। गिरोह में, हाँ, फिरके गिरोह में, अलग है, गिरोह अलग है। मैं वही बोल रहा हूँ, गिरोह में। गिरोह कौन सा लैंग्वेज है? उर्दू है, उर्दू है, हिंदी है, इंग्लिश है, क्या है? फिरके का मतलब ये है। आप मतलब निकाल रहे हैं, अल्लाह के नबी अरबी में फरमाया या उर्दू में फरमाया? अरबी में फरमाया। अरबी में फरमाया। तो अल्लाह समझो के आप नबी जो गिरोह, अब अल्लाह के अल्लाह नबी के नबी जो भी फरमाएंगे देखिए, आप जो कुरान बात के कर रहे हैं ना, साथ समझाएंगे, कुरान के खिलाफ नहीं होंगे, कुरान आप के कुरान साथ ही होगा। गिरोह आप बोले, जमात बोले, ठीक है, फिरके नहीं हो सकते इस्लाम में। आप जब बात करेंगे ना, सुनिए जनाब, मैं अगर एक मसला नतीजा तक पहुंचेंगे तो जब आप बोलेंगे मैं चुप रहूंगा, जब मैं बोलूंगा तो आप भी चुप रहेंगे। आप बोलेंगे तो मैं बिल्कुल चुपचाप सुनूंगा। दोनों एक साथ बोलने की, जल्दबाजी करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। अभी आखिर तक आपको गाली गलौज भी नहीं करूंगा, इत्मीनान से बात करूंगा, जल्दबाजी नहीं करूंगा। आपकी बात कंप्लीट होगी फिर मैं बोलना शुरू करूंगा, मेरी बात कंप्लीट होगी तो फिर आप बोलना शुरू कीजिएगा। आज अगर बात कंप्लीट नहीं हुई, कल बात करेंगे, परसों बात करेंगे, घंटा 2 घंटा जितना आपको टाइम मिले। आपके पास अगर अर्जेंट कोई काम आ जाए बोल सकते हैं, मैं कोई बुरा नहीं मानूंगा। मैं ये नहीं बोलूंगा कि आप भाग रहे हो या फिर कोई बदतमीजी नहीं, वाली मुझे अल्फाज मैं भी नहीं बोलूंगा, आप भी नहीं बोलोगे। वादा है? इंशाअल्लाह। हाँ, इंशाअल्लाह। तो आप जो कह रहे हैं, ये 1400 साल से तमाम मुहद्दिसीन मुफस्सिरीन इस हदीस को सही माना, और अब आप मैं कह गलत रहे कहाँ हैं ये, फिर आप बीच में बोल रहे हैं। मैं इस चीज ये रहा तो हूँ। मैंने मैं करने की मैं जरूरत ही नहीं। सिर्फ मैं जो बोल सिर्फ रहा हूँ, इतना शुरू में बोल रहा क्या हूँ बात कि कही हुई थी? आप जो यार मेरी बात फिर्क हुई है, नहीं फिर्क ना, नहीं करना। मेरी बात हुई नहीं थी। अब ये पहले 1 मिनट पहले आपको समझा दिया, समझ में आ रहे हैं आपको। हिंदी में बोला तो समझ में आना चाहिए कि बात कंप्लीट होने के बाद अगर बोलेंगे तो आपको सुनने में अच्छा लगेगा। आप रिकॉर्डिंग बता चालू बता किए हैं, मेरे पास आवाज आई, आप कॉल रिकॉर्डिंग चालू हाँ की है। हाँ, जब दोनों बताएं एक साथ बताएं, बोलेंगे, ताकि दोनों एक पता साथ पता रहना बोलेंगे, चाहिए। रिकॉर्डिंग में मैं समझ में रिकॉर्डिंग नहीं इसलिए आएगा। ऑन किया ताकि मेरी बात या आपकी बात में कुछ हाँ, जब ऊपर नीचे हो रिकॉर्डिंग जाए जब तो चालू दोनों किए,
देखिए मैं भी रिकॉर्डिंग चालू किया ताकि जो भटके हुए आदमी जो जिनको समझ में नहीं आती उन तक भी मैं रिकॉर्डिंग पहुंचाऊं। तो एक रिकॉर्डिंग जैसा मैंने आपको 1 घंटा मैं समझाऊंगा, आप अकेला समझोगे। वही बात अगर रिकॉर्डिंग करके अगर मैं पहुंचाऊं, हजारों आदमी समझ सकता है। तो अच्छा इसलिए अच्छा वक्त अच्छा, शुरू कीमती करें, है। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। हाँ, तो शुरू आप बात कंप्लीट होने से पहले जो आप बोलने लगते हैं ये बहुत गलत बात है। नहीं, बिस्मिल्लाह शुरू सबर करें। कर रहा हूं मैं। चलो एक बार आप 5 बोले, मिनट सबर बोले, किया, आप 5 मिनट 2 बार। बोले इंशाल्लाह, पहले 5 हाँ, मिनट आप बोले। चलो। देखिए जो हदीसें हैं ना, ये तकरीबन हदीस की 30 किताबों में है कि मेरी उम्मत 73 फिरके में बटेगी। तो हुजूर ने खबर दिया। खबर क्यों दिया? ताकि हम बाखबर हो जाएं। अगर गिरोहबंदी हो तो हम चुनकर जो जमात पुरानी है, जो जड़ है, उस जड़ को मजबूती से थामे, हम बट ना जाए। जो बटे हुए हैं उनको हम पहचान जाए। तो आप जो है ना पहचान भी करना नहीं चाह रहे हैं। इसलिए आप कह रहे हैं सिर्फ मुसलमान। सिर्फ मुसलमान नहीं, जब सहाबा इकराम के ज़माने में एक फ़िरका पैदा हुआ, हज़रत उस्मान के दुश्मन पैदा हुए, तो हज़रत उस्मान के दुश्मन के मुकाबले में सहाबा इकराम ने, अहल सुन्नत वल जमात सहाबा ने अपनी पहचान बनाया। क्योंकि उस वक्त अगर कोई गैर मुस्लिम मुसलमान होना चाहते, मुसलमान होने के बाद वो समझते कौन सा मुसलमान होना। एक गिरोह कह रहा है हज़रत उस्मान माज़ल्ला जालिम थे, माज़ल्ला। और एक गिरोह कह रहा है हज़रत उस्मान जो है अशारा मुबश्शरा जन्नती है। तो अब दोनों मुसलमान हैं। अब कोई गैर मुस्लिम अगर मुसलमान बनेगा तो कौन सा मुसलमान बनेगा? तो सहाबा इकराम ने सभी अपनी पहचान अलग किए। हज़रत इब्ने अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु, कुरान शरीफ की सूरह आले इमरान की आयत है, यौम तबियद्दु वुजूह व तस्वद्दु वुजूह, के बाज लोगों का चेहरा रोशन होगा और बाज लोगों का चेहरा काला होगा मैदान महशर में। तो हज़रत इब्ने अब्बास जो सैयदुल मुफस्सिरीन है, अल्लाह के नबी के चाचाजाद भाई है, वो फरमाते हैं कि क़यामत के दिन अहले सुन्नत का चेहरा रोशन होगा और बद मजहब का चेहरा सिया होगा, काला होगा। तो इससे एक बात साबित हुई, जो 73 फिरके में जिनकी पहचान सहाबा से आपके कहने के मुताबिक जो बटे हुए नहीं हैं, जड़ को पकड़ लिया है, जो 1400 साल से मौजूद है, वो जन्नती है। वही फिरके को इस ज़माने में अहले सुन्नत कहते हैं। और उसके अलावा जो नए नए नाम देकर नए नए फिरके आए हैं, क़यामत तक बहुत सारे आते जाएंगे। उन तमाम फिरकों को फिरकाए जहीमिया, फिरका जहन्नमिया उनको कहा जाएगा। फिरका, ये जो आप ज़ाहिर गिरोह कह रहे हैं, अरबी में ही उसको फिरका कहते हैं। फिरकतन वाहिदा, लफ्ज़ फिरका भी है हदीस में, लफ्ज़ मिल्लत है और फिरका है, जमात है। ये तीनों नाम अगर कहेंगे, तीनों नाम मुतरादिफ नाम है। और उर्दू में कहेंगे तो गिरोह होगा। गिरोह अरबी लफ्ज़ नहीं है। और हमारे हुजूर ने अरबी में फरमाया, अरबी में मिल्लत है, फिरका भी है, मिल्लत है, जमात है, तीनों नाम अरबी में आता है। चलिए मैं आपको बोलने दे रहा हूँ। मैं जितनी देर बोला उतनी देर आप बोलिए। ठीक है। तो मेरा जो बात थी, आपने पूछा कौन हो मुसलमान हो। रसूलुल्लाह की वो हदीस सही हदीस है कि मेरी उम्मत 70 पर 3 जमातों में या बटेगी, उसमें से 70 पर 2 जहन्नमी होंगे, एक जन्नती होगा। और जो आपने कहा कि वो अहले सुन्नत होंगे, वो कहीं पर भी नहीं है कि वो अहले सुन्नत होंगे या अहले तशय्यो होंगे या बरेली होंगे या देवबंदी होंगे। अब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और एक हदीस बताई जो बड़ी मुतवातिर है। वो मैंने 2 गिरा कदर चीजें छोड़ी जा रही हैं, एक अल्लाह ताला की किताब और मेरे अहले बैत व इतरत। जिसी मेरे उम्मत ने भी अगर कुरान और अहले बैत का दामन मजबूती से थामा, वो कभी गुमराह नहीं हो सकता जी। और जो इन कुरान और अहले बैत का दामन थामे, चाहे वो कोई भी हो, रसूल अल्लाह का उम्मती सहाबी होता है, ताबई भी होता है, गैर तबे ताबईन भी होता है, और उसके बाद की क़यामत तक भी उनकी उम्मत ही होती है, उनके लोग। और हत्ता के यहाँ तक भी है, सारे नबी मेरे रसूल के उम्मती हैं और उनकी उम्मत भी उनकी उम्मत ही। सरकार की उम्मत की बात करेंगे, जितने भी होंगे कुरान और अहले बैत और इतरत का दामन पकड़ेंगे, कभी गुमराह नहीं होंगे। जो गुमराह नहीं होंगे वही फिरका जन्नती होगा,
جی اور جو ان کو چھوڑ دیا وہ جی جہنمی ہوگا. ان کو جی چھوڑ کر دوسروں کو پکڑ لیا، دوسروں کو ترجیح دیا یا جی کسی کو بھی ترجیح دیا، اگر وہ لوگ ان کو پکڑے نہیں تو ختم ہو گیا. یہ حدیث کا یہ بولنا ہے. اور رہی بات رسول اللہ کی حدیث ہے، رسول اللہ نے کبھی نہ شیعہ تھے نہ سنی تھے، یہ سب بعد میں بنے، یہ سب بات کے بناوٹیں ہیں. جی ٹھیک ہے. جب نہ میرا رسول بریلی تھا، نہ میرا رسول دیوبندی تھا، میرا رسول مسلمان تھا، مومن تھے، اور اہل بیت بھی مسلمان تھے، مومن تھے، صحابہ بھی مسلمان تھے، مومن تھے. اور جی یہی مطلب پہ صحابہ بھی قرآن اور اہل بیت کا دامن ہی پکڑے تھے جی اور کبھی گمراہ نہیں. اور جو چھوڑے، اور چاہے کوئی بھی ہو، جس نے چھوڑا ان کا دامن چھوڑا، وہ گمراہ ہو گئے. جی یہ ہے بات آپ کی ہو گئی کمپلیٹ. ہو گئی. تو آپ جو کہہ رہے ہیں 73 فرقے میں اہل سنت کہیں بھی نہیں ہے. ایک کتاب ہے سیر اعلام النبلا، امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ، اس کے اندر فرماتے ہیں کربلا کے میدان میں جب یزیدیوں کو خطاب کرتے ہوئے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اے یزیدیوں، جانتے ہو میں کون ہوں؟ میرے بارے میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا جانتے ہو تم لوگ؟ تو یزیدی خاموش ہو کے کھڑے رہے. تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میرے بارے میں اور میرے بھائی کے بارے میں، میرے بارے میں اور میرے بھائی کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انتما سیدہ شباب اہل الجنہ وقرۃ عین اہل السنہ، کہ تم دونوں بھائی جنت کے جوانوں کے سردار ہو اور تم دونوں بھائی اہل سنت کے آنکھوں کی ٹھنڈک ہو. تو اہل سنت جو یہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی. آپ مجھے یہ حدیث بھیجیں. ہاں میں یہ حدیث کتاب سے نکال کے بھیجوں گا، ابھی میرے موبائل اس کا میں نہیں مطلب ہے. سمجھ میں بھی نہیں آ رہا ہے. ہاں کہ بے شک امام حسن و حسین جنت کے سردار ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. اہل سنت کے آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. نہ یہ آپ اب دیکھ لو. دیکھیے شیعوں نے ایک کتاب لکھا. میں ایک بات بولتا ہوں، اب یہاں پر آپ جو بھی بات کر رہے ہیں یا مباحثہ یا بحث یا کچھ بھی کرنے کے لیے کر رہے ہیں، تو مجھے بولو آپ کا کیا ٹاپک کیا ہے. میں وہی تو ٹاپک پہ آپ کو لا رہا ہوں. ابھی آپ بول دیں، اسٹارٹنگ میں بول دیں، کیونکہ اب بیکار میں ادھر گھوم کے جانا وقت کا قلت بھی یہ بھی ہوتی جو ہے. باتیں ہو رہی ہے اچھی بات ہی ہو رہی ہے. اچھی تو باتیں ہو رہی ہیں. ہاں عقیدہ جو بھی یہی ہے اچھی بات ہوگی. ہمارا جو عقیدہ ہے، جو عقیدہ ہمارے اولیاء اللہ کا ہے، ہمارے بزرگان دین کا ہے، وہی ہے. جو عقیدہ اگر کوئی ملا مولوی بنائے، اگر یہ بھی میرے پاس یہ بھی حدیث ہے کہ صفین میں مولا علی مشکل کشا کو پوچھا گیا یا علی یہ اہل سنت والجماعت کیا ہے، تو مولا علی فرماتے ہیں اہل سنت وہ ہوتے ہیں جو میرے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت پر چلنے والے، ان کی شریعت پر چلنے والے. اور یہ والجماعت کون ہے؟ انہوں نے کہا جو میرے ولایت کے پر کھڑے رہنے والے وہ جماعت والے ہیں، والجماعت ہے. یہ اہل سنت والجماعت ہم مانتے ہیں. جی باقی کا جو سنت رسول اور ولایت علی پر، محبت علی پر، اب علی مولا کی محبت صرف علی کی محبت نہیں ہے، فاطمۃ الزہرا، امام حسن حسین اور ائمہ اہل بیت کی محبت، اور ساتھ میں ان کے غلام پورے صحابہ کی محبت، اور ان کے غلام ان کے غلام ان کے غلام جو بھی ہیں ان سب کی محبت اس کے اندر ہے. اچھا شرط اتنی ہے. دوسری کوئی شرط نہیں ہے. اہل سنت جس کو اللہ کے ولی نے بنایا، چاہے امام حسن نے بنایا، یہ شرط یہی ہے کہ اہل سنت وہی ہوتا ہے جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق چلے، ان کے قول کے اوپر چلے. فیق مستقلین و کتاب اللہ و عطرتی و اہل بیت، بس.
تو آپ جو قرآن جو اہل سنت کی جو علامت اور جنتی فرقے کی جو علامت آپ نے شروع میں بیان کیا تھا کہ جو مضبوطی سے قرآن اور اہل بیت کو تھام لے گا وہ فرقہ جنتی ہے، یہ شروع میں آپ نے حدیث پیش کیا تھا، یہ حدیث بالکل صحیح حدیث ہے اور اس حدیث کے سند بہت زیادہ مضبوط ہے۔ اچھا، تو اب یہ قرآن پر ہم بات کرتے ہیں، قرآن کے حساب سے ہم دیکھتے ہیں کون سا فرقہ اس زمانے میں قرآن پکڑے ہوئے ہیں اور کون سا فرقہ قرآن سے دور ہے۔ ابھی ہم تھوڑی دیر میں پہچان کرا دیں گے آپ کو اور آپ بھی پہچان لیں گے۔ تو میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ قرآن سے آپ بتائیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں نبی کے بعد ساری امت میں سب سے زیادہ مرتبہ کس کا ہے؟ اللہ کے رسول کے بعد ہاں، اس امت میں مرتبہ، یہ میرا آپ کا خیال کرنا خیال ہے، نہیں، میں قرآن سے پورا قرآن سے پوچھ رہا ہوں، قرآن سے آپ بتائیں گے، میں بھی قرآن سے بتاؤں گا۔ قرآن سے اگر آپ کو چاہیے، قرآن اور حدیث سے چاہیے تو بول سکتا ہوں میں قرآن سے پہلے، کیونکہ قرآن کو ہی پکڑنے کے لیے بتایا گیا۔ ہاں، قرآن سے ہی پکڑنے کے لیے بتایا گیا، تو سب سے بڑا درجہ اگر اللہ کے رسول کے بعد کسی کا ہے تو وہ اہل بیت کا ہے۔ نہیں، ایک شخصیت کا نام اہل بیت بولے تو پورے جتنے بھی اہل بیت کا مطلب اب سمجھو، کچھ لوگ فاطمۃ الزہرا کو مانے، حق ہے، کچھ لوگ علی کو مولا کائنات کو مانے، حق ہے۔ ایک شخصیت کا میں پوچھا، ایک شخصیت کا فاطمۃ الزہرا کو مانتا ہوں، یعنی علی سے بھی زیادہ کائنات میں بعد رسول اگر کوئی افضل ہے وہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ۔ حضرت علی سے بھی فاطمہ کا مرتبہ زیادہ ہے، بے شک، تو میرا عقیدہ ہے۔ قرآن سے آپ بتائیے، قرآن سے کسی آیت سے بتائیے یا کسی صحیح حدیث متواترہ سے بتائیے تاکہ ثبوت ہو جائے کہ ہاں ثبوت دے کر آپ صلی اللہ بتا علیہ رہے وسلم کا فرمان ہے کہ اے فاطمہ، تم میرے سے تین فضیلتیں ہیں جو مجھ میں نہیں ہیں، آپ مجھ سے بھی 3 فضیلتوں میں آگے ہیں۔ تو یہ حدیث آپ حدیث بتا رہے ہیں، حدیث صحیح ہے ضعیف ہے وہ بعد میں دیکھا جائے گا، پہلے قرآن کی آیات سے سن لے قرآن سے بتائیے۔ پہلے آپ نے بتایا نا، میں قرآن سے بتاؤں گا، میں قرآن کی آیات پڑھوں گا۔ قرآن کی آیات میں نبی کے بعد جس کا مرتبہ لکھا ہوا ہے اور قرآن کی تفسیرات اور نبی کے بعد جس کا بھی تفسیرہ لکھا ہوا ہے، تو اگر لکھیں گے تو نبی کے بعد نبی جیسے علی ہیں، نبی جیسے زہرا ہیں، نبی جیسے حسن ہیں، حسین ہیں۔ کیا آپ غیر نبی یا مطلب جو نبی سے جڑا ہوا نہیں، ان کا خون نہیں، ان کا گوشت نہیں، ان لوگوں کو کہہ رہے ہیں؟ نبی سے جڑا ہوا یہ تو قرآن میں دیکھو، اگر قرآن کے اندر سے دیکھیں تو ساری کائنات میں افضل ترین شخص بعد انبیاء، جو بہترین سب سے زیادہ علم رکھے وہ علی ہیں، سب سے زیادہ شجاعت رکھیں وہ علی ہیں، سب سے زیادہ جو عبادت کریں وہ علی ہیں۔ کہ بہترین خاندانوں میں سے سب سے اول ترین خاندان اگر کسی کا بھی ہے وہ بعد رسول وہ علی کا ہے۔ اب قرآن کے اندر اگر آپ افضلیت کا مسئلہ اٹھائیں گے تو کس کے پر اٹھائیں گے؟ کون سی فضیلت کے پر بات کریں گے؟ کیا علم کے پر بات کریں گے؟ شجاعت کے اوپر بات کریں گے؟ فضیلت کی بات نہیں، افضلیت کی بات ہو رہی ہے۔ افضلیت بھی ہو تب بھی افضل کون ہوتا ہے؟ جو تم میں سے بہترین علم رکھے وہ افضل ہوتا ہے۔ اب بتاؤ، قرآن کہتا ہے کہ جو علم رکھتا ہے وہ افضل ہے۔ اب علم انا مدینۃ العلم علی بابھا، سرکار دو عالم نے صرف علی کو کہا، کسی دوسرے کو نہیں۔ کس بنیاد کے پر آپ افضلیت بتانا چاہتے ہیں؟ آپ بتائیں، میری طرف سے تو ہو گیا، آپ بتائیں۔ ہاں، تو آپ نے قرآن نہیں پڑھا، آپ نے حدیث، آپ پھر بیچ میں بول رہے ہیں۔ دیکھو ایک بات ہے، نہیں آپ بیچ میں بول رہے ہیں، قرآن میں افضلیت کا مسئلہ، اگر فضیلت کا یا افضلیت کا مسئلہ ہے، کون سی آیت کے اوپر آپ کو بحث کرنا چاہیے؟ یا علم کے اوپر، یا شجاعت کے اوپر، یا خاندان کے اوپر؟
یا کس کے اوپر، اس کے بعد یہ بات کریں گے قرآن پڑھا ہے یا نہیں پڑھا ہے، آیت پڑھی ہے یا نہیں پڑھی، وہ بات نہیں. آپ بتائیں، آپ کا کیا ہے مسئلہ؟ اتنی دیر سے آپ میں کس بول بات رہا کے ہوں، آپ اوپر؟ بول لیے، مجھے بولنے دیں گے. بار بار بولے ترتیب بولے کے خلاف بولے کرے تو اچھا بولے نہیں لگتا. صاحب بولے جتنی دیر آپ بولے اتنی دیر میں بولوں، پھر آپ بولیے. بیچ میں لفظ نہیں صاحب آنی بولے چاہیے آپ کی. بولے. قرآن کی آیات میں سورہ توبہ کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اذ اخرجہ الذین کفروا ثانی اثنین اذ ہما فی الغار اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا. یہاں معیت کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ قرآن میں جو بیان فرمایا ہے لا تحزن، جب ساتھی کہہ رہے تھے کہ ڈرو مت، تمہارے دونوں کے ساتھ اللہ ہے. یہاں تین شخصیت کا بیان ہے. تین شخصیت، تین ہستی ہے. ایک ہے پروردگار رب ذوالجلال، اور دوسرا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اور جو تیسری شخصیت کا جو بیان ہے یہاں، تیسری ہستی کا جو بیان ہے وہ ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہاں تین تھے، تینوں کا بیان. اللہ جو ذکر کرے اللہ افضلیت کی بنیاد پہ ہی ذکر کرتا ہے. یہاں جو اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، تو حضرت ابوبکر خدا کے بعد رسول کا مرتبہ، رسول کے بعد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مرتبہ. اس لیے غار ہرا میں، غار سور میں جہاں 3 دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ میں قیام فرمائے ہیں، اس واقعہ کو اللہ نے قرآن میں تذکرہ فرمایا ہے. اس دور میں نبی کے بعد اگر کوئی دوسرا مرتبہ والے ہوتے ابوبکر کے علاوہ، تو وہاں پر جو ذکر وہاں آیا ہے تو وہ ذکر اس شخصیت کے بارے میں ہوتی. یہاں اللہ نے ذکر فرمایا نبی کا، اور نبی کے معیت میں کون ہے؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور ایک بات صحابہ اکرام افضلیت کا، اور حدیث میں ہے، بات پوری نہیں ہوئی میری، بات پوری نہیں ہوئی. نہیں، آپ بار جب بار بات کرتے ہیں، سنو، آپ بات کرتے ہیں نا تو ایک پوائنٹ دیں اور ادھر کھڑے تاکہ بات اس پر ہے. آپ نے بولا کہ افضلیت، اس کے اندر افضلیت کیا ہے؟ اب غار کے اندر ایک اللہ ہے، ایک رسول ہے، ایک اور ایک شخص ہے، تو اس کے اندر غار کے اندر رہنا کون سی افضلیت ہے؟ آپ بتائیں، یہ افضلیت کہاں سے ثابت ہو رہی ہے؟ افضلیت اور اس کے ساتھ میں بھی مجھے بتائیں کہ وہاں پر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا نام کہاں ہے؟ تو غار کے اندر کون تھے؟ آپ کوئی انکار کرے کیا وہاں غار کے اندر ابو بکر نہیں تھے؟ نہیں، کوئی انکار کرے نہیں. مجھے صاحب دیکھیں، اب یہی بات ہے نا، غار کے اندر کون تھے، انکار کرے نہیں انکار کرے، انکار کرنا پڑے گا نا. آپ کو کہنا پڑے گا ابو بکر نہیں تھے غار کے اندر. اگر وہاں پر اگر میں بتا دیا صحیح اہل سنت کے حدیث سے کہ وہاں ابو بکر نہیں تھے، دوسرے تھے، تو آپ کیا کریں گے؟ مانوں گا. آپ صحیح حدیث سے بتائیں گے، بتاتا ہوں، آپ بھیج دیتا ہوں، حدیث بھیج دیتا ہوں کہ اس حدیث کا جو مقدار ہے، جو آپ نے کہا ہے، قرآن کی آیت کہی، اس کے بعد آپ نے اس غار ثور کا جو واقعہ ہے آپ نے بتایا، حدیث بتائی کہ وہاں پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھے. کچھ روایتوں میں یہ بھی موجود ہے، وہاں پر حضرت ابو بکر صدیق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے ہی انہوں نے ہجرت کر مدینے چلے گئے تھے، اور وہ جو شخص تھا وہاں پر وہ ایک غیر تھا، اس کا نام ابو بکرہ تھا. معاذ اللہ، استغفر اللہ. نام دیکھو، معتبر جتنے بھی امت کا اجماع ہے، اجماع المفسرون. سنو، دیکھو، آپ دیکھو، ایک میں بولتا ہوں، حدیث ہے تو ہے، تفسیر ہے تو ہے، محققوں نے لکھا ہے تو لکھا ہے. اب اس کے اوپر مجھے طنز کرنا کوئی فائدہ نہیں. اب میں نے یہ پڑھا ہے اور آپ کو بھیجوں گا بھی یہ کہ یہ حضرت ابو بکر صدیق نہیں تھے، اور اگر ہوں گے بھی تو یہ کوئی افضلیت کی بات نہیں. اگر کوئی شخص کتنے دن تھے، 1 دن تھے، 2 دن تھے، 3 دن تھے، کتنے دن تھے اس غار میں؟ 3 دن تھے. آپ کو 3 دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وہ یاد رہا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بچپن سے لے کر اپنی زندگی کے آخری لمحہ تک، تقریباً رسول اللہ کی ساری زندگی، جب سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے اس دن سے لے کر اور
50 پر 3 سال تک جب تک مکے میں تھے، یا 50 پر 2 سال تک کچھ مہینے مکے میں تھے، کتنی راتیں حضرت ابو طالب علیہ السلام نے ان کے ساتھ گزاری. اگر یہ افضلیت ہے تو غار میں گزارنا کوئی مسئلہ نہیں، ایک رات میں یا 2 رات میں. وہ مسئلہ الگ ہوتا ہے جو تلواروں کے سائے میں رسول اللہ کو بچا کر 50 پر 3 سال ابو طالب نے اتنی راتیں گزاری، تو اس کی افضلیت کیا ہے؟ ابو طالب تو کلمہ نہیں پڑھا نا، کلمہ پڑھنے افضل فضیلت تو ابو لہب تو نبی کا چاچا تو ابو لہب بھی تھا. آپ دیکھیے بہت دیر تک بولے آپ نے، اگر ابو طالب کو آپ کلمہ نے نہیں بہت پڑھا، دیر تک بولے، بہت دیر تک آپ ابو بولے. طالب نے کلمہ نہیں پڑھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح جس نے پڑھایا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کی جنازے کی نماز پڑھائی، کیا رسول اللہ نے کافر کی جنازے کی نماز پڑھائی؟ یا رسول اللہ کا نکاح حضرت خدیجہ الکبریٰ کے ساتھ جو ہوا نکاح، کیا کافر نے پڑھایا؟ کیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ساری زندگی کافر کے گھر میں بیٹھ کر کافر کا کھانا کھاتے، پانی پیتے؟ ارے کیا بات کر رہے ہیں آپ! 3 دن کے حضرت ابوبکر صدیق کو افضل بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. اگر مجھے میرے طرف سے پوچھیں، اگر بعدست انبیاء کوئی افضل البشر ہے، خدا کی قسم وہ ابو طالب ہی ہے میری طرف سے. آپ کی طرف سے ہونے سے تو کام نہیں چلے گا نا، قرآن سے. ابھی اتنی دیر سے آپ نہیں چلے گا، مگر اس دلیل کے آپ اوپر، نے ایک راؤنڈ بولے، ابھی اس دلیل کے اوپر تو ماننا پڑے گا یہ ترتیب کے خلاف ہو رہی ہے. 3 راتیں بیٹھ کر کاٹ نلا، اتنی افضلیت ہو گئی تو یہ کون سی بڑی بات ہے؟ وہاں علی تو کعبے میں پیدا ہوئے، مجھے بولنے دیں فاطمہ گے، بنت اسد تو 3 دن کعبے میں تھی. مجھے ان کی بولنے دیں گے، افضلیت کیا ہے؟ ایک پتھر کے اندر بیٹھ جانا بڑی افضلیت ہے؟ بولنے دیں گے. یہ حدیث بھی کوئی ثابت والی حدیث نہیں جو آپ بول رہے ہیں کہ حضرت ابوبکر صدیق تھے. اس سے پہلے حضرت ابوبکر صدیق چلے گئے تھے مدینہ. آپ بولنے دیں گے؟ ہاں آپ 3 راؤنڈ آپ بولے، میں ایک لفظ بولنے لگا تو مجھے بولنے نہیں دیے. یہ ترتیب کے خلاف نہیں، بار بار آپ کو سمجھانا پڑتا ہے. مجھے بار بار اس طرح اگر ترتیب کے خلاف کرے تو آپ سے 5 منٹ آپ کے جلدی کی کوئی بات نہیں. جتنی دیر آپ بولیں گے، میں جب بات شروع کروں تو بات کمپلیٹ ہونے کے بعد میں چپ ہو جاؤں گا، تب بولیے گا نا. 3 بار آپ کو سمجھایا. اپنا نام بولا ہے حضرت مولوی صاحب. میرا نام جلال الدین چشتی ہے. ابھی میں بات شروع کروں، آپ نے کتنی غلطیاں کی ہیں وہ غلطی بیچ میں نہیں بولنے کا. غلطیاں چھوڑا، نام بولے پہلے. آپ چشتی صاحب کیا نام، کون سی؟ میرا نام جلال الدین چشتی ہے. جلال الدین چشتی مولوی ہیں؟ جی الحمدللہ. اچھا آپ چپ ہو جائیے، آپ مجھے بولنے دیجیے. میرا نام لے لیں، میں غلام محمد الغدیری القادری الجیلانی ہوں. میں کوئی مولوی نہیں ہوں. اچھا، تو عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے آپ نسبت رکھتے ہیں؟ تو عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ میں خلیفہ ہوں، ان کے سلسلے سے خلیفہ ہوں. یہ خلیفہ آج کل، سنیے نا، آپ چپ ہو جائیے. نہیں، سنو پہلے میں بول دیتا ہوں. میں سلسلے قادری الجیلانی کا خلیفہ ہوں، اور نسبت غوث اعظم سے ہے، سلسلہ ہے، خانخواہ ہے، مگر میں مولوی نہیں. اس لیے آپ جو ہے نا، آپ جو باتیں کہہ رہے ہیں، میں مولوی نہیں ہوں، مگر بہت سے مولوی میرے مرید ہیں، بہت سے مولوی آتے ہیں، بیٹھتے ہیں. کہاں رہتے ہیں آپ؟ یہ ضروری نہیں ہے کہ مولوی ہونا، آپ یہ یاد رکھ لیں، نہ کوئی صحابہ مولوی تھا، نہ کوئی مدرسے میں جا کے سرٹیفکیٹ بن کے مولوی ہوا، نہ ہونا چاہیے. مولا ہی ہونا پہلے. آپ کا خانقاہ کہاں ہے؟ میرا بنگلور میں ہے. بنگلور میں؟ اچھا. یعنی جو طاہر القادری ہے، آپ طاہر القادری کے نہج پر چلتے ہیں؟ نہ حضرت، طاہر القادری کے نہج پہ نہیں چلتے ہیں ہم. ہمارے شیخ نقیب الاشرف شیخ یوسف الگیلانی، ان سے مرید ہوئے ہیں. اچھا، ابھی ذرا خاموش اختیار کیجئے. جتنی دیر آپ بولیں گے، بول کر خاموش ہو جائیں گے، پھر میں بولنا شروع کروں گا، میں بول کے خاموش ہو جاؤں گا، آپ بولیں گے. 2 منٹ 3 منٹ. میں آندھرا پردیش مدن پلی میں رہتا ہوں. میں مدن پلی. اچھا. اچھا سنیے، کہاں سے پڑھے؟ تھوڑا وہ بول دیں مجھے، پڑھے کہاں سے؟ میں بریلی شریف میں پڑھا ہوں. بریلی شریف کون سے مدرسے میں؟ اعلیٰ حضرت کے مدرسے میں. اعلیٰ حضرت مطلب کون ہے؟ سرکار دو عالم تو اعلیٰ حضرت ہے، دوسرے کون ہے اعلیٰ حضرت سے؟ سرکار دو عالم اعلیٰ حضرت ہیں، اور اللہ تعالیٰ قرآن میں فرمایا، اعلیٰ حضرت ہیں. سنیے نا. نہیں، مجھے اتنا بتاؤ کہ جب بھی بکارے آپ جتنے بولے حضرت امام حسین کہیں آپ،
امام حسن کہیں، ان کو اعلیٰ حضرت نہیں پکارے، جو ابتر ہے اس کو اعلیٰ کریں، یہ کیا ہے؟ اچھا، تو جیسا کہ فاروق آپ اعظم برابر ہم بولے، کہتے ہیں، بول ہاں لیے نا، بولے آپ بولے اعلیٰ حضرت فاروق اعظم بولے. چپ ہو جائیں. ہاں جیسا فاروق اعظم حق اور باطل میں سب سے بڑا فرق کرنے والا فاروق اعظم، اور صدیق اکبر سب سے بڑا سچا، اور اسی طرح عثمان غنی اور حیدر کرار، شیر خدا، یہ جتنے بھی ٹائٹل ہیں نا، جتنے بھی دنیا میں القابات ہے، جتنے بھی صفات ہے، اچھی صفاتیں ہیں، ساری صفاتوں کا سب سے زیادہ حقدار نبی ہے. تو اب جتنے بھی نام، اچھے نام دیں گے، سارے ناموں کا سب سے بڑا مصداق غریب نواز کہیں گے. تو غریب نواز اگر آپ کے سامنے کہا جائے گا تو فوراً آپ کا ذہن جائے گا اجمیر شریف کی طرف، غریب کے نوازنے والا. تو آپ بتائیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو غریب نواز آپ کہیں گے یا معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کو آپ غریب نواز کہیں گے؟ مجھے جواب دیجئے. سمجھ میں نہیں آیا آپ کی بات. سارے اچھے ناموں کا مقدار سب سے زیادہ حقدار، اچھے ناموں کا سب سے، صفات کا، سارے صفاتوں کا سب سے زیادہ حقدار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. بے شک لیکن ہم پہچان کے طور پر کسی بزرگ کو کسی بھی لقب سے جو نوازے گئے ہیں صرف پہچاننے کے لیے، اور وہ پہچان کے ساتھ ساتھ ہر مومن کے ذہن میں یہی ہوتا ہے. سمجھ گیا. تو اب رسول اللہ کیا غریب نواز نہیں ہے؟ میں کہتا ہوں رسول اللہ تو اعلیٰ غریب نواز ہے. ہاں، تو آپ غریب نواز کے بھی غریب نواز ہے. چپ ہو جائیے نا، میری باری تھی. پوچھا تو سوال پوچھا تو میں سوال کا جواب دیا. آپ کو اعلیٰ جواب تو وہی ہوں گے نا، سارے ابتر ہیں. اتنی اگر دیر رسول کے سامنے سب سے ابتر غریب نواز جو اجمیر میں ہے وہ ابتر ہے. میرا علی اعلیٰ ہے، علی سے بھی اعلیٰ رسول اللہ ہے. بس ہو گئی نا. آپ بول کے جیسا آپ نے اعتراض کیا نا، اس اعتراض کے حساب سے آپ جتنے لوگ اجمیر شریف والے کو غریب نواز کہتے ہیں تو وہ سارے غلط کہتے ہیں آپ کے حساب سے. کیونکہ جتنے لوگ ہر انسان کے ذہن میں ہوتا ہے، لیکن پہچاننے کے لیے دیکھو میں لفظ اعلیٰ سے چڑھ رہا ہوں. تو غریب نواز سے بھی آپ کو جب اللہ غریب نواز سے ہم کو کیا چڑھ، اگر کہیں ان کو اعلیٰ حضرت تو ہم مانیں گے، کیونکہ ان کا صدقہ ہی ہے ساری ہندوستان کے اندر. سارا ہندوستان آج سے نہیں، جس زمانے سے غریب نواز آئے اور قیامت تک بھی انہی کی شہنشاہیت چلے گی، انہی کے دم پہ سنیت چلے گی. انہی سے نسبت رکھنے والا سنی ہوگا. انہی سے نسبت والا آپ نسبت اگر احمد رضا خان سے لگائیں گے تو سنی نہیں ہوں گے، نسبت خواجہ سے لگائیں تو سنی ہوں گے، نسبت غوث پاک سے لگائیں تو سنی ہوں گے. ہم 150 سال والے سنی نہیں صاحب، ہم خواجہ والے سنی ہیں. اچھا چلیے، آپ کی بات بہت ساری باتیں ہیں، ہر بات کا جواب دوں گا، لیکن آپ جواب دینے ہی نہیں دے رہے ہیں. آپ لمبی بات کرتے ہیں، مجھے بولنے ہی نہیں دیتے. ایک لفظ بولتا ہوں، ایک پوائنٹ بول رہا ہوں، ختم کر رہا ہوں. وہ آپ ختم ہی نہیں کر رہے ہیں. آپ بالکل بولتے جا رہے ہیں، مجھے بولنے ہی نہیں دے رہے. بولے. تو کوئی کہتا ہے معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ کو غریب نواز، تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول کو وہ غریب نواز نہیں مان رہا ہے، یہ کہہ نہیں رہا ہے، وہ صرف معین الدین چشتی کو غریب نواز کہہ رہا ہے. تو ایسا آپ کے ذہن میں ہے، لیکن ہر مومن کے دل میں یہی ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول غریب نواز ہے، اللہ کے رسول صدیق اکبر ہے، اللہ کے رسول اعلیٰ حضرت ہے، اللہ کے رسول فاروق اعظم ہے، اللہ کے رسول سب کچھ، سارے اچھے نام، سارے سب سے پہلا حقدار اللہ کے رسول ہے. لیکن پہچاننے کے لیے جو القابات دیے گئے ہیں، علامہ، تاج العلماء، تاج الفقہا، محدثین نے بہت سارے محدثین کو پہلے بھی اعلیٰ حضرت کہے گئے ہیں، محدثین پہلے بھی تاج الشریعہ کہے گئے ہیں، لیکن اس دور میں لوگ جلتے نہیں تھے، کیونکہ صحیح العقیدہ عالم دین کو جب القاب دیا جاتا تھا تو سارے صحیح العقیدہ لوگ مانتے تھے. آپ جو بد عقیدگی، گمراہی اعلیٰ حضرت کے خلاف آپ کے دل میں آئے ہیں، اس وجہ سے آپ اعلیٰ حضرت سے جلتے ہیں. ورنہ اعلیٰ حضرت جو دین معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ نے بھارت کی دھرتی پر پھیلایا تھا، اسی دین کو مٹانے کی دیوبندی وہابیوں کی طرف سے کوشش کی جا رہی تھی. تب اعلیٰ حضرت علماء کو ایک جٹ کر کے دیوبندیوں سے، وہابیوں سے مقابلہ کیا. غریب نواز کے چادر
غریب نواز کے عرس کو جو حرام کہہ رہے تھے، ان حرام خوروں کو جواب دیا اعلیٰ حضرت نے۔ دوسرا کوئی عالم دکھائیے جو اعلیٰ حضرت کے دور میں اور کوئی عالم اتنا زیادہ وہابیوں سے باطل عقیدے سے مقابلہ کیا۔ اعلیٰ حضرت غریب نواز، اعلیٰ حضرت غریب نواز بھی اعلیٰ حضرت ہے، ٹھیک ہے۔ اور جو آپ نے عرس کی بات کی ہے، احمد رضا خان نے عرس کرنے کی یہ کی ہے، تو فتوی رضویہ میں ہے کہ عرس کرنا حرام ہے۔ کہاں لکھا ہے فتوی میں رضویہ میں بھیجتا عرس ہوں، کرنا حرام آپ کا واٹس ایپ ہے نمبر؟ ہاں واٹس ایپ ہے نمبر، تو بھیجتا ہوں، فتوی رضویہ میں بھیجتا ہوں، ٹھیک ہے۔ بھیجیے، پھر میں اس کا بھی جلد جواب یاد دوں ہے، گا۔ پیج نمبر 625 ہے، ہاں جلد والیوم بات 2 ہو ہے، میں رہی بھیجتا تھی، ہوں۔ بات ہو رہی ہے پوائنٹ پہ، جس پوائنٹ پہ بحث شروع ہوئی تھی وہ پوائنٹ پہ میں بات کرتا ہوں۔ ابھی آپ 3 منٹ مجھے ٹائم دیں گے، بیچ میں نہیں بولیں گے۔ آپ کا کہنا یہ تھا، پھر آپ اس کے بعد 3 منٹ بولیے گا، میں 3 منٹ بولنے کے بعد آپ بولیے گا۔ سب سے پہلے آپ نے کہا کہ غار ثور میں 3 دن ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہیں رہے بول کے آپ کہہ رہے ہیں۔ غریب نواز کو آپ ماننے کا دعویٰ کریں، غریب نواز کے بھی پیر کے پیر داتا علی حجروی رحمۃ اللہ علیہ کشف المحجوب کتاب ہے، جس کتاب کو تمام صوفیوں نے مانا ہے، اس کے اندر بھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غار ثور کے نبی کے ساتھ 3 دن رہنے کی بات اس کے اندر موجود ہے، اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی افضلیت داتا حجروی رحمۃ اللہ علیہ مانا ہے، کتاب میں لکھا ہے۔ تو آپ کون سے صوفی ہیں اللہ بہتر جانے۔ آپ دوسری بات، آپ کہہ رہے ہیں کہ نبی کا نکاح پڑھایا تو اس لیے سب سے افضل ہو گئے، معاذ اللہ استغفر اللہ۔ نکاح کے لیے شرائط کیا ہے آپ جانتے نہیں، کیونکہ آپ مولوی، علماء سے نفرت ہے، اس لیے مولوی خود بھی عالم نہیں ہے اور عالموں سے آپ کو ہے نفرت۔ آپ جانیے فقہ اور شریعت کا اصول ہے، نکاح پڑھانے کے لیے نکاح کے شرائط میں سے گواہ اور ولی نکاح 2 ضرورت ہے۔ اگر مثال کے طور پر آپ مومن ہیں، مثال دے رہا ہوں، اگزامپل، آپ مسلمان ہیں، آپ کے والد ابھی تک ایمان نہیں لایا، تو وہ ولی ہے، ولی مطلب آپ کے سرپرست، تو سرپرست کی موجودگی ہونا اور گواہ موجود ہونا، یہ ایجاب و قبول کرانا یہ ضروری ہے۔ نکاح کا خطبہ پڑھانا فرض واجب نہیں ہے، اور نکاح کا خطبہ پڑھانے سے ہی مومن ہو جاتا ہے، یہ نہیں ہے۔ قرآن کی آیت ہے، جب حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چاچا ابو طالب کے پاس کلمہ پیش کیا، ابو طالب نے ایمان قبول نہیں کیا، اور ابو طالب نے کہا کہ میں باپ دادا کے دین پر ہوں، اور کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نہیں پڑھا۔ تو اس کے بعد ابو طالب کی وفات کے بعد اللہ کے رسول رنجیدہ ہوئے، تو اللہ قرآن میں آیات نازل فرمایا، انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء، یہ قرآن کی آیت ہے۔ اس آیت میں اللہ فرماتا ہے کہ اے نبی، آپ جسے محبت کرتے ہو اسے آپ ہدایت نہیں دے سکتے، ہدایت جو خود قبول کرے گا وہ خود ہدایت کا حقدار ہے، وہ خود قبول نہیں کر رہا ہے، اسے آپ دینا نہیں چاہیے۔ تو یہ آیات جو ہے قرآن کی آیات ہے۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ اہل بیت اطہار اور قرآن کو ماننے والا، قرآن کو مضبوطی سے تھامنے والا، قرآن کی کسی آیت بھی آپ کے پاس نہیں ہے۔ اللہ قرآن میں فرماتا ہے وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى الَّذِي يُؤْتِي مَالَهُ يَتَزَكَّى وَمَا لِأَحَدٍ عِندَهُ مِن نِّعْمَةٍ تُجْزَى إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْأَعْلَى وَلَسَوْفَ يَرْضَى۔ یہ آیت کے اندر تو اللیل سورہ 30واں پارہ میں ہے۔ اس آیت کے تفسیر میں اجمع المفسرون، تفسیر کبیر کے اندر ہے، اجمع المفسرون ان المراد منہ ابا بکر، کہ اس آیات سے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مراد ہے، اور تمام مفسرون کا اجماع ہے، اور جو اجماع کا منکر ہوتا ہے وہ کافر ہوتا ہے، کیونکہ قرآن سے اللہ فرماتا ہے جو مومنین کے راستے سے ہٹ کر چلتا ہے وہ جہنمی ہوگا، اور مومنین کو راستے کو اجماع کہتے ہیں۔ صحابہ اکرام تمام صحابہ امام بنائے، اور جو امام ہوتا ہے مقتدی سے افضل ہوتا ہے۔ اللہ کے رسول کے وفات کے بعد تمام صحابہ نے، مولا علی شیر خدا نے بھی، اہل بیت اطہار نے بھی حضرت ابو بکر کے پیچھے نماز ادا کی۔ تو ابو بکر تمام صحابہ کے بھی امام ہے، اہل بیت اطہار کے بھی امام ہے۔ جن 12 امام کو آپ امام کہتے ہیں ان اماموں کے بھی امام ہے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کی فضیلت اللہ تعالیٰ نے قرآن میں 1 جگہ 2 جگہ نہیں، بے شمار جگہ، اللہ ایک جگہ فرماتا ہے اولو الفضل منہم والسعۃ ان یؤتوا اولی القربى والمساکین۔ اس آیات میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا فضیلت والا، حضرت ابو بکر کو کیا فرمایا اللہ؟ فضیلت والا۔
اور کسی صحابی کو یہ لقب نہیں دیا گیا ہے. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فضیلت والا فرمایا، والا یأت لأولی الفضل. بولتا ہوں تھوڑی، آپ یہ بات کریں اس پہ رک جائیں. بولیے. آپ حضرت خواجہ سے شروع کرے، پھر اس کے بعد میں حضرت ابو طالب کے نکاح پر گئے، پھر اس کے بعد میں حضرت ابو بکر کی آیت پر گئے، پھر کدھر کدھر جانے پتہ نہیں چل رہا. آپ کے پاس علم نہیں نا، علم ہوتا تو آپ کو پتا چلتا. نہیں مجھے کدھر کدھر جا رہے ہیں. آپ کھلی آفت لے لیے ہیں، خلافت لے لیے ہیں، بڑے پیر بن گئے ہیں، آپ جو ہے اعلیٰ حضرت کو بھی کچھ نہیں سمجھ رہے ہیں. سنو، جو آیت آپ نے فرمائی، اب یہ سب چیزیں آپ نے کہا کہ حضرت ابو طالب نکاح پڑھانے سے مسلمان ہے. آپ اگر آپ کی بیٹی ہے یا بیٹا ہے، آپ کسی سے نکاح پڑھوائیں تو آپ کوئی گردوارہ یا چرچ یا کوئی اس کے اندر ٹیمپل جا کے کسی پنڈت کو لے کر آ کر نکاح کروا سکتے ہیں؟ کیا شرط ہے پہلے؟ سوال ہوئی آپ کی؟ نہیں آپ سے شرط کیا ہے؟ آپ وہی نے تو کہا سوال کر کے چپ ہوں گے تب میں جواب دوں گا. نکاح پڑھانے کے لیے خطبہ نکاح نہیں ہے، تو زندگی میں آپ نے خطبہ نکاح پڑھا ہے؟ حضرت ابو طالب کا خطبہ نکاح پڑھا ہے؟ رسول اللہ کا کبھی نکاح پڑھا ہے؟ جس نے نکاح پڑھایا اس کی کتاب کبھی چھانی ہے، دیکھی ہے؟ شروع کرتے ہیں الحمدللہ رب العالمین سے. بات ہوئی آپ کی؟ ہاں، دوسری بات اب جواب دے دیتا ہوں، کیونکہ آپ نے کہا کہ حضرت ابو بکر صدیق کے لیے اور ایک کوئی آیت ہے. جہاں پر کسی کا نام ہی نہیں ہے تو آیت کیسی ہے؟ نام اگر ہوگا تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ ان پر اتری ہے. آپ کو کیسے پتا کہ حضرت ابو بکر کے اوپر اتری ہے وہ آیت؟ اور اس کے بعد اور ایک سوال تھا اس کے بیچ میں. آپ نے کہا سارے سوال کیجئے، پھر اس کے بعد مجھے چپ ہو جائیے. سارے سوال کر کے 3 منٹ میں سارے سوال کر کے چپ ہو جائیے. سوال نہیں، آپ کے جواب دے رہا ہوں. جواب نہیں دے رہے ہیں آپ تو صرف سوال کرتے جا رہے ہیں، بولنے بھی نہیں دے رہے ہیں. نہیں، حضرت ابو طالب علیہ السلام نے، آپ نے کہا کہ کلمہ نہیں پڑھا. آپ کو حدیث پتا ہے کہ وہ کلمے والی حدیث کیسی ہے؟ دیکھو میں بولتا ہوں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم جاتے ہیں، حضرت ابو طالب مریض ہیں، بستر پر ہیں، بلا بھیجتے ہیں، رسول اللہ جاتے ہیں. جانے کے بعد میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے کان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو طالب کے کان میں کچھ کہتے ہیں، ابو طالب ان کے کان میں کچھ کہتے ہیں، اور آپ کان کے اندر رسول اللہ جو کہا اور ابو طالب نے جو کان کے اندر رسول اللہ کے کہا، آپ پورے ملاؤں کو سنے آ گیا کہ کلمہ نہیں پڑھا. اور جو حدیث آپ دکھا رہے ہیں، اس حدیث کے اندر جو راوی تھا حضرت عباس، عبداللہ ابن عباس، وہ 2 سال کے تھے، اور دوسرے راوی تو ابھی مسلمان بھی نہیں ہوئے تھے. اب یہ حدیث اٹھا کر آپ ناچ رہے ہیں، تو یہ حدیث ہی سراسر غلطی حدیث. آپ کو 1,80,000 یا 2 لاکھ صحابہ کے بیچ میں من کن تو مولا سمجھ میں نہیں آیا افضلیت کے لیے، تو آپ کو کان میں رسول اللہ کے کان میں کیا کس کو کہتے ہیں؟ کان میں کسی کو کہتے ہیں کہ دوسرا نہ سنے. آپ سارے مولویوں کو سنے آ گئے، 1,80,000 یا 2 لاکھ صحابہ کے بیچ میں ہاتھ اٹھا کر میں جس کا ولی ہوں علی اس کا ولی ہے. وہاں مت جائیے، وہاں مت جائیے، سنیں من کن تو مولا کی طرف مت جائیے. ابھی تو نکاح کی بات ہو رہی ہے. حضرت ابو بکر صدیق نے پہلے آ کر بقن یا علی میں نے مانا آپ کو مولا، پھر حضرت عمر نے آ کر کہا. یہ سب آپ بھول گئے. آپ نے ایک نمازیں تو بہت صحابہ نے پڑھائی، صرف ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے نمازیں پڑھائی. نماز پڑھانے سے کوئی افضل نہیں ہوتا. وہ نماز ہوتی ہے جماعت کے لیے، نماز ہوتی ہے جماعت کے لیے، پیش نماز ہوتا ہے. یاد ہے، جماعت کے لیے پیش نماز ہوتا ہے. نماز کے لیے جب تک ہے وہ پیش نماز ہوتا ہے. اس کے بعد وہ امام اپنے ایمان کا امام نہیں ہوگا. ایمان کا امام علی ہوگا، علی کے بعد حسن ہوگا، حسن کے بعد حسین ہوگا، حسین کے بعد زین العابدین، محمد باقر، جعفر صادق، امام موسیٰ کاظم، امام علی رضا، امام محمد تقی، امام علی نقی، امام حسن عسکری، امام زمان محمد مہدی. یہ ہمارے 12 امام ہیں، یہ 12 خلیفہ ہیں. یہ اللہ کے امام ہیں، اللہ کے خلیفے ہیں، اللہ کے رسول کے امام ہیں، اللہ کے رسول کے خلیفے ہیں. یہ اللہ کی حجت ہے. باقی کے جتنے بھی ہیں وہ 5 منٹ 10 منٹ 15 منٹ کے لیے اگر نماز پڑھ دیے تو کیا ہے؟ اس کے اندر ابن مسعود بھی پڑھائے تھے نماز. کتنے صحابی چاہیے کہ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے پیچھے نماز پڑھی ہے؟
یہ کون سی افضلیت بیان کرتے ہو یار؟ علم کے دائرے میں کرو. جب ان کو سوالات کرتے ہیں تو علم آتا ہے تو علم کے دائرے میں کرو. علی وہ ہیں جو نبی کی گود میں انہوں نے مولا محمد مصطفیٰ دیکھ کر آنکھیں کھولی ہے. مولا محمد مصطفیٰ نے ان کے کان میں کلمات کہے ہیں. ان کے لبوں کے اندر پہلا نوالا رسول اللہ نے ڈالا ہے. یہ کہاں کے جو 50 60 سال تک کہیں پر مسلمان ہی نہیں ہے، آپ ان کو امام بنا رہے ہیں جو رسول اللہ کی گود میں کھیلا، رسول اللہ نے جس کو پالا، رسول اللہ نے جس کو پوسا، رسول اللہ نے جس کو من کنت مولا کہا، رسول اللہ نے جس کو اپنا خون کہا، اس کو کہاں پر آپ کو لے جا رہے؟ ابو بکر صدیق کے مولا علی ہیں. اگر علی کو نہیں مانے، اگر وہ حدیث میں نے پہلے ہی کہی تھی کہ اگر کوئی شخص اگر اہل بیت کو اطرت کو نہیں مانتا، چھوڑ دیا، تو یاد رکھ لیں وہ گمراہ ہو گیا. آپ دلیل کیا دے رہے ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق نے اطرت کو نہیں مانا؟ یہ آپ جتنی بھی دلیل دے رہے ہیں تو اطرت کو نہیں مانتے کیا؟ اہل بیت کو نہیں مانتے؟ اگر مانتے تو کیوں بڑا نہیں کرتے؟ آپ کیا پاگل ہیں؟ بات ہوئی آپ کی؟ میں بات کر رہا ہوں نا آپ کو. نہیں مجھے پتا نہیں کہ آپ نے کیا ثابت کرنا ہے. میں ثابت کر رہا ہوں جو اہل بیت کو مانا وہ مسلمان، اس کے بعد مومن. آپ کہتے ہیں کہ ابو بکر صدیق کو ماننا وہ مسلمان اور مومن. کہاں سے ثابت کریں گے آپ؟ کیا بات ہے یہ؟ بات ہوئی کون سی قرآن کی آیت جو حضرت ابو طالب کے لیے کہے ہے، اس کے اندر وہ آیت کا ترجمہ یہ ہے: اے رسول، آپ جو لوگ منافق ہو گئے ہیں، جو لوگ اسلام سے ہٹ کر مر چکے ہیں یا چلے گئے ہیں، آپ ان کے لیے دعا نہ کریں، یہ دعا آپ کی قبول نہیں ہوگی. یہ بات ہے. وہ تو آیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینے میں، یہ تو حضرت ابو طالب کی وفات جو ہے وہ مکے میں. آپ کون سی آیت کہیں پر ڈال کر فٹ کر ابو طالب کو، علی کے باپ کو، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس کو میں نے اپنا خون کہا، جس کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میرا خون. ارے 3 دن گزارنے والے کو آپ نے اتنی فضیلت دے دی. 50 پر 3 سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی آغوش میں پالنے والے کو آپ جہنمی قرار دینے کے لیے تلے ہیں. کیا ایمان ہے آپ کا؟ بات ہوئی آپ کی. آپ صرف ایموشنل جذباتی بولنے ہی نہیں دے رہے ہیں. کیا بات کریں صاحب؟ آپ سے کیا بات کریں؟ ایک تو آپ ان پڑھ ہیں اور بولنے نہیں دے رہے. ان پڑھ ہیں تو اتنی باتیں کرتے ہیں کہ آپ کیا ان پڑھ ہے، ایک نمبر کے ان پڑھ ہے، آپ کو بولنے نہیں دے رہے. اٹھا کے آپ قرآن کی آیت بول کے چھوڑ دیں گے تو کیا کان میں پھول رکھ کے آئیں کیا؟ آپ جو ہے مسجد ممبر پہ کھڑ کر، ممبر رسول کے پر کھڑ کر، جو پہلا ممبر رسول جو بنایا گیا وہ بھی حسین ابو طالب کا ہے. ایک یاد موضوع رکھ پہ آپ ٹک نہیں رہے. پہلا میلاد جو آپ جو نعتیں پڑھ کر پیسہ بٹورتے ہو، یہ سب صدقہ کسی کا ہے تو ابو طالب کا ہے. میں آپ کا نہیں سنوں گا، بہت لمبی بات ہو رہی ہے، تو بولنے ہی نہیں دے رہے. جب آپ خاموش ہوں گے تو غلط بول کے آپ خاموش اور نہیں سنیں گے. خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ. پیر صاحب بول رہے ہیں؟ بولیے. جی حضرت، میں آپ کا جو ہے آئیڈیا سن رہا تھا. وہ جو ہے جلال الدین صاحب سے آپ نے بات کیا تھا نا، بولیے. اس تعلق سے مطلب یہ کیا مسئلہ ہے، مطلب کیسا عقیدہ رکھنا چاہیے صحابہ اکرام کے بارے میں، کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے افضل ہیں یا مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے افضل ہیں؟ کیسا عقیدہ رکھنا چاہیے حضرت؟ آپ کو کون سا پسند ہے وہ آپ رکھیے عقیدہ. یہ نہیں، شریعت جو کہے گی ہم اس کو مانیں گے نا حضرت. ہاں، شریعت جو کہی ہمیں تو اتنا معلوم نہیں ہے. بہت سے اصحاب افضلیت علی کو مانتے ہیں، بہت سے اصحاب حضرت ابو بکر پہ مانتے ہیں، بہت سے اصحاب امام حسن علیہ السلام افضلیت پہ علی کو مانتے، فاطمہ الزہرا علی کو مانتے، یہ نہیں حضرت سلمان فارسی مولا علی کو افضلیت میں مانتے، حضرت مقدار. آپ بولے حضرت، اب جو بولا اس کا سوال کا جواب. جی حضرت، جیسے ہم لوگ اہل سنت والجماعت کے ہیں، جیسے حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور امام بخاری، امام مسلم، ترمذی، ابن ماجہ، ابو داؤد. حضرت اہل سنت کے ہیں. آپ صحابہ کی بات کر رہے ہیں یا صحابہ کے بعد 200-300 سال کے بعد آنے والے مسلک کے امام کی بات کر رہے ہیں؟ تو جیسا جو صحابہ کرام کے طریقے پر رہے گا، اہل سنت والجماعت رہے گا،
हर एक दौर में रहेगा, कोई साहब मतलब 3-4 लोग हैं। किसने कहा कि अहले सुन्नत के ऊपर ही रहने वाला है, कि जमात पे रहेगा वो अहले सुन्नत होगा? ये तो हदीस शरीफ मैंने सुना है कि जो है अहले सुन्नत वल जमात ही जो है। हदीस शरीफ मैं भी सुनाता हूँ आपको। हदीस सकलैन सुने हैं आप? तो ये नहीं, ये इनको नहीं मानते, इमाम बुखारी को नहीं मानते आप? नहीं साहब, आप हदीस सकलैन सुने हैं? किस किताब की है हदीस सकलैन? बुखारी की है, सियासत में बहुत सी, तिरमिजी में है। ये नहीं तो ये इनकी किताबों से आप साबित करेंगे कि जैसा ये हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु को सबसे अफजल मानते हैं? हाँ, इमाम बुखारी के हाँ, कौन सी किताब है उनकी? कौन सी किताब? बुखारी के अंदर जितनी हदीसें हैं आप देख लो, अफजलियत अली के अंदर बताए, एक हदीस बताया उसमें अफजल बोले कि मौला अली सबसे अफजल। मौला फहाजा अली मौला, मैं जिसका मौला हूँ अली उसूस का मौला। आप बताओ क्या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसके मौला हैं? तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबके मौला हैं। और क्या हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ना किसके मौला है? जो दुनिया कायनात में पैदा हुआ, हाँ, सबके मौला हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। फिर उसके बाद तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके बाद क्या कहा? मैं जिसका मौला अली उनका उसका मौला। आप क्या हिसाब करेंगे? जितनी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौलायत है, जितनी हजरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौलायत है, उतनी अली की मौलायत है बकौल मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाँ, वो मैं पूछ रहा हूँ कुछ और। जैसा हजरत आदम अलैहिस्सलाम जो है वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क्या मानते हैं? मौला मानेंगे कि नहीं? बेशक, सरकार सबके मौला। क्या सरकार सबके मौला हैं? फिर जो हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु क्या आदम अलैहिस्सलाम के भी मौला हैं? अब रसूलुल्लाह की जबान से मुताबिक क्या कहा उन्होंने? मैं जिसका मौला हूँ अली उनके मौला है, खत्म। तो मतलब फिर हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आदम अलैहिस्सलाम से भी अफजल हो गए, माज़अल्लाह। तो अब माज़अल्लाह क्या है उसके अंदर? अब क्या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे ये बात बताए कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नालायन के बारे में आपका क्या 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 अकीदा है? ये नहीं अकीदा, ये हजरत आदम अलैहिस्सलाम का अकीदा मतलब है कि है ये नहीं, मुझे बताइए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु नहीं, मुझे बताइए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नालैन मुबारक का आप क्या अकीदा रखते हैं? उनकी नालैन का कितना मर्तबा, कितनी अफजलियत, कितना बुलंदी समझते हैं उनके नालैन की? जैसा मैं पूछ रहा हूँ, हजरत इमाम बुखारी ने ऐसा लिखा हुआ है कि जो है आदम देखो साहब, मैं इतना बुखारी ने इतना लिखा है, मन कुंतु मौला फहाजा अली मौला। तिरमिजी शरीफ की हदीस है, इब्न माजा की है, नसाई की हदीस। अब उसके अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है, बुखारी शरीफ में जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है उसकी सही हदीसों में ये हदीस है। अब जो भी कहा है वो रसूल अल्लाह ने कहा है। बुखारी शरीफ में हजरत इस्माइल बुखारी ने कुछ नहीं कहा है, वो अपनी मर्जी तो का कौल नहीं लाए। ये जो आप बता रहे हैं, जो आप हदीस से समझ रहे हैं, ऐसा कौन नहीं, आप समझाओ मुझे। नहीं, मुझे आप समझाओ, मुझे समझाओ। ये नहीं, बुखारी की सरह लिखी हुई है, मन तो मौला फहाजा अली मौला का मुझे मतलब समझाओ। ये नहीं, आप समझाएंगे हम हदीस नहीं, मुझे नहीं समझना है, मुझे आप समझो। मेरी समझ में इतना आया कि मैं जिसका मौला अली उनके मौला, खत्म, इतना। अब इसके बाद आप समझाओ मेरे को। हजरत आप आलिम हैं साहब? आलिम का मतलब क्या है? आलिम का मतलब क्या है? कुरान हदीस आपने पढ़ा है? हाँ, पढ़ा हूँ, मैं कुरान हदीस पढ़ा हूँ। आप जैसा तर्जमा कर लेते हैं अपने आप से, जो अगर कुरान की आयत पढ़ के तर्जमा कर लेते हैं? इतना तो नहीं हूँ कि तर्जुमा कर लूँ, इतना बड़ा अरबी दान नहीं हूँ। अभी देख के बता सकता हूँ। आपका मतलब क्या है? आलिम का मतलब क्या है? जैसा कोई मदरसे में पढ़ा हुआ हो। अब मदरसे में पढ़ा तो आलिम नहीं, मैं इंजीनियरिंग कर रहा हूँ, मैं डबल डिग्री कर रहा हूँ, बी ही हूँ, एम हूँ और डॉक्टरेट इन इस्लामिक कल्चर हूँ। अब बोले आप आलिम हैं? मतलब अब मेरे इतना पढ़े हैं, ताल्लुक से नहीं मालूम है आपको? नहीं, दीन के ताल्लुक से हम जो लोग मदरसे पढ़े हैं, उसके बाद जो कुछ भी है, वो जो आरजी मदरसा होता है वो भी उर्दू पढ़ते हैं बस। अभी क्या आलिम का मतलब क्या है? तो जैसा हजरत, जैसे हमें आलिम आप जो मदरसे में हिफ्ज करते हैं या उलमा कोर्स करते हैं, वैसे
जैसे आप जो है जैसा किसी आलिम को मानते कि नहीं है आज के दौर में? आलिम का मतलब मुझे बताओ कि आलिम किसको कहते हैं? आलिम अरबी में आलिम का मतलब पढ़ा लिखा। कौन सी लैंग्वेज? अरबी लैंग्वेज में पढ़ा लिखा या उर्दू लैंग्वेज में पढ़ा लिखा या इंग्लिश में, केमिस्ट्री में, बायोलॉजी में, ज्योग्राफी में? कौन सी लैंग्वेज में पढ़ा लिखा आदमी चाहिए आपको? अरबी, उर्दू। पढ़ने आता है, लिखने आता है? अरबी पढ़ने आता है, लिखने नहीं आता? नहीं, अरबी पढ़ने आता है, लिखने नहीं आता। हजरत आप आलिम का मतलब पूछे पहले। आलिम का मतलब समझ में नहीं आ रहा मुझे। इंग्लिश लिखने आता है, कन्नड़ लिखने आता है, गुजराती लिखने आती है। अभी दूसरा क्या चाहिए आपको? कितने लैंग्वेज चाहिए? तेलुगु लिखने आती है। आपका मतलब कौन सा आलिम? अच्छा, एक काम कीजिए, जो जिनसे आप बात कर रहे थे, हाँ, क्या नाम, जलालुद्दीन साहब से मुझे पता नहीं कौन बात करें, और हमने मतलब वो बात करेंगे तो ज्यादा समझ में आएगा मुझे। आप उनसे बात कीजिए। मैं क्यों बात करूं साहब? जनाब, कल बात करते करते आप मुझे बोलने नहीं दे रहे थे। बड़ी दुख हुई मुझे कि आप मुझे बोलने ही नहीं दे रहे थे। सारी बातें आप बोलते जा रहे हैं, किसी के सामने वाले का सुन ही नहीं रहे थे। अभी आप जो एक अनपढ़ आदमी आपसे बात कर, देखिए अभी बीच में बोलना शुरू कर दिए। इतने पढ़े लिखे, केमिस्ट्री डबल डिग्री एमए पढ़े हैं, लेकिन इतने जाहिलाना बात कर रहे हैं या दूसरे को, सामने वाले को बोलने नहीं दे रहे। पहले सुनो, आपको इज्जत एहतराम से बात करूंगा। आप बराए मेहरबानी आज जो दो सवाल आप इनसे पूछे, एक तो मन कुंतु मौला आप समझना चाहते हैं, दूसरा आलिम का मतलब आप समझना चाहते हैं। ये जो आपसे बात कर रहे हैं ये अनपढ़ आदमी है। मैं बात करूंगा, मैं दोनों मतलब आपको समझाऊंगा। जलालुद्दीन साहब सुनो, सुनाइए। मुझे किसी से भी कुछ नहीं समझना, मेरे कुछ सवाल नहीं है, मुझे नहीं चाहिए आपसे तो कोई। आप मुझे कादिरी कह के गुमराह क्यों कर रहे हैं? पब्लिक को धोखा क्यों दे रहे हैं? सुन ले पब्लिक को धोखा क्यों दे रहे हैं आप? सुन ले तो ना कादिरी है ना सुन्नी है। सुन ले आप मुझे सुनना नहीं है, फिर दूसरे को क्यों सुनाते हैं? या सुन्नी हूँ नहीं, आप दूसरे को सुनाते हैं। सुनना नहीं है आपको, सुनना नहीं है, दूसरे को क्यों सुनाते हैं आप? नहीं यार, मुझे ये बताओ, अभी मन कुंतु मौला आपने दलील दिया, वो मुझे देखिए, अभी आपकी हैसियत समझ में आई। नहीं भाई देखिए, आपसे समझना चाह रहा था, मुझे क्योंकि ये जानता है आप पढ़े लिखे नहीं है, आप मुझसे नहीं समझना चाहते। आरिफ भाई, आप खुद इसको लाइन पे लाइए। कौन अथॉरिटी दिया है मुझे? माशाअल्लाह, मैं आलिम का मतलब समझाता हूँ। खिलाफत है वो गौसे आजम दस्तगीर के दरबार से है, और सुन्नियत की कोई मुझे बोलने की जरूरत नहीं है। हमारा पूरा खानदान सुन्नियत है, और जितनी भी सुन्नियत कुछ भी नहीं है। आप मुसलमान भी नहीं है, हमारे से सुन्नियत से चलती है। मुसलमान भी नहीं है, हम सीधी बात। ये एक बात कर, मन कुंतु मौला फहाज़ा अलीउन मौला, मस्जिद का मौला, अली का मौला। अभी क्या है? अभी दूसरा क्या मतलब? हाँ, तो इसका मतलब है हजरत आदम अलैहिस्सलाम से हजरत अली अफजल है ना? देखो भाई, ये जवाब दो, इसका जवाब देना पड़ेगा। मन कुंतु मौला का वो मतलब होता, मौला का मतलब अफजल नहीं होते। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, उसका मौला अली है। तो मौला का माना बताओ। की बात की है, मौला का माना बताओ, ना मूसा की बात की है अलैहिस्सलाम की। खुद मौला का माना बताओ। जिद मौला सुन लो, जिद के मुताबिक आप ख्यास नहीं लगाना कि वो आदम से बड़े, इब्राहिम से बड़े, इस्माइल से बड़े। रसूल अल्लाह ने वहां कहीं पर भी नहीं कहा है कि अली जिसका मौला है वो सारे नबी छोड़कर, ये सहाबा छोड़कर, ये बरेली छोड़कर, ये देवबंदी छोड़कर कर नहीं कहा है। मैं जिसका मौला अली उसका मौला, किस्सा खत्म। अब खत्म। तो मौला का माना समझना पड़ेगा ना, मौला का माना क्या है? अरे तू समझ भाई, क्या तो मौला क्या है? समझना तो रसूल अल्लाह को कितना दर्जा देगा, सुन, रसूल अल्लाह को कितना दर्जा देगा, उतना बड़ा मौला उतना माना होगा। मौला का मतलब मालिक, मौला का मतलब आका, मौला का मतलब दोस्त, मौला का मतलब रहबर, मौला का मतलब क्या चाहिए? कौन सा रसूल अल्लाह को कितने बड़ा दर्जा देना चाहते हो? इतने माने मौला के। यहाँ तक अल्लाह ताला कुरान में अपने आप को मौला कहा है। उसको छोड़कर, उस मौलायत को छोड़कर, अल्लाह की मौलायत को छोड़कर बाकी का सब मौला में आता है। मौला का माना गुलाम है, मौला का माना इमाम, मौला का माना वली, मौला का माना गुलाम। अब तो अच्छी
ठीक, आप बताइए, डिक्शनरी में दिखाऊं मैं? इसलिए कहते हैं आप जाहिल हो, जाहिल बन के रहो, पीर मत बनो। आप एक साहिब प्लीज प्लीज, डिक्शनरी में मैं खोल के दिखाऊं मौला का माना गुलाम? बेशक मान, आप तस्दीक करते हैं माना मौला का माना गुलाम करके? हाँ, मैं तस्दीक करता हूँ। किताब में डिक्शनरी खोल के दिखाऊं? ठीक, मौला का माना गुलाम। तो मैं अब तफसीर करता हूँ। मैं जिस का गुलाम, रसूलुल्लाह कह रहे हैं कि मैं जिस का गुलाम, अली उसका गुलाम, बराबर नहीं? इसलिए तो हमसे समझने के लिए तुम्हारे पास इतनी भी मादा नहीं है कि पूरी 2 मिनट गौर से सुनो। रसूलुल्लाह को तू गुलाम बना रहा ना, तुम बना रहे हो, मैं थोड़ी बना रहा हूँ। मुझसे समझो पहले। गुलाम तो इसलिए ऐसे जाहिल पीर होता है तो ऐसा ही हालत होती है। तुम्हारे जैसा जाहिल जब पीर होता है, मुरीदों का बेड़ा गर्क कर देता है। तुम्हारे जैसा जाहिल जब पीर होता है, मुरीदों का बेड़ा गर्क करता है। समझो आप, मन कुन तो मौला कुमने। आरिफ भाई, इसको जरा 2 मिनट चुप कराए, या 2 मिनट ये बोल के चुप हो जाए, मैं 2 मिनट बोलूंगा। पीर साहब बोलते, उस कल भी इसी तरह बोलते इसका भेजा खराब हो गया और बोलने नहीं दिया। तो इस्लाम में है, तू बरेली रहे, तू इस्लाम में अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ बरेलवी ही है। समझोगे तो समझाऊंगा। गाली देते हैं पीर साहब के भेजा ठिकाने पे नहीं है। पीर साहब के नहीं, तू पीर साहब का दिमाग ठिकाने पे नहीं है। मतलब में अटकता ना रहे। पीर साहब ने आज है गांजा बहुत ज्यादा पी लिया। पीर साहब ने बहुत ज्यादा गांजा पी लिया, इसलिए आज जो है होश ठिकाने पे नहीं है पीर साहब का। मेरा बेटा तू गांजा बहुत ज्यादा फूक लिया है। नहीं आया मैं, याद गांजा बहुत ज्यादा गांजा फूक लिया पीर साहब ने। बगदाद से इतना मतलब समझ जा बेटे। पीर साहब ने गांजा फूक लिया ज्यादा, इसलिए बोलने नहीं दे रहा ठिकाने, होश ठिकाने पे ही नहीं है। ये मौला का मतलब मैं बोलने तो दे, समझ में आएगा। तेरा अकीदा कितना गंदा है वो मैं दिखा दूंगा, तेरे किताब से दिखा दूंगा। मेरी किताब से क्या मौला का मतलब मैं समझाऊंगा ना। तो मौला का माना आता तो जिसका पूरी मतलब तो समझ ले पहले। मैं जिस का मालिक रसूलुल्लाह। मौला का मतलब मालिक नहीं होता वहाँ, अली उसका मालिक। वो मौला का माना वहाँ मालिक होगा नहीं, वहाँ वो माना मुराद होगा जो दोनों के लिए बराबर फिट बैठेगा। वहाँ दोनों के लिए बराबर फिट बैठेगा, दोनों के लिए जहाँ मुनासिब होगा वही मतलब। वहाँ गुलाम भी मुराद नहीं होगा, मालिक भी मुराद नहीं होगा। अगर गुलाम लोगे तो भी गलत होगा। जैसा इतना अकल तेरे पास नहीं है बोलने। आरिफ भाई जरा चुप कर है इसको। चल आया हजरत इनकी सुन लीजिए क्या बोल रहे हैं, फिर आप सुनाइए। इनकी सुन लीजिए, चुप रहिए। सुन, ये बोलने नहीं देगा, ये कभी बोलने, क्योंकि एक मतलब अगर समझ में आ गया, इसकी गुमराही का पर्दा खुल जाएगी। इसकी गुमराही का पर्दा खुल जाएगा, इसलिए बोलने नहीं दे रहा। तुम्हारी गुमराही खुल जाएगी, बोलने दोगे? अच्छा 10 मिनट बोल लो, चलो मैं 2 मिनट बाद में बोलूंगा। आरिफ भाई, हम 10 मिनट इनकी बात सुन लेते हैं। जी 10 मिनट इनकी बात सुन लेते हैं, फिर 2 मिनट मैं बोलूंगा। चलिए, मौला का माना मैं समझाऊंगा। और ये हदीस जो इन्होंने, हमने पूछा कि सबसे अफजल कौन है, तो सबसे अफजल मौला अली रदी अल्लाह तआला अन्हु इन्होंने कहा, और उसकी दलील के तौर पर यह हदीस पेश किए। तो इस हदीस में अफजल साबित नहीं होता, और अफजल साबित करने के लिए अगर मन कुन्तु मौला फहाजा अली मौला, इस हदीस से अगर साबित करते हैं कि मैं जिसका मौला हूँ, अली भी उसके मौला है, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत आदम अलैहिस्सलाम के भी मौला है, और आदम अलैहिस्सलाम से हुजूर अफजल है। तो जिसका मैं मौला हूँ, यानी जिससे मैं अफजल हूँ, अली भी उससे अफजल है, तो हजरत आदम से भी अफजल। मौला का माना यहाँ अफजल मुराद नहीं होता, मौला का मतलब यहाँ आका मुराद नहीं होगा, मौला का मतलब यहाँ दोस्त मुराद होगा। दोनों के लिए फिट होता है। मैं जिसका दोस्त हूँ, मैं जिसका, चुप हो जा, पूरी बात सुनने दे, पूरी बात पहले बोलने दो। तुम 10 मिनट बोलो, 10 मिनट बोलना, मेरे बात 2 मिनट में बात खत्म हो जाएगी। बात कंप्लीट होने दो, बात कंप्लीट होने दो। पॉइंट चले जाता है, अनपढ़ आदमी पॉइंट तुम्हारे पॉइंट ही रहेगी। 2 मिनट तुमको सब्र नहीं हो रहा है। पॉइंट नहीं, पॉइंट की बात है, पॉइंट कुछ है ही नहीं। मैं बोल रहा हूँ ना, रसूलुल्लाह किसी के बस नहीं होते, रसूलुल्लाह उम्मत के आका होते हैं। कौन बोले? रसूलुल्लाह
उम्मत क्या होते हैं? तुम देवबंदी हो, वली तुम देवबंदी, अल्लाह फरमाता है कुरान में देवबंदी तुम्हारे अनपढ़ इसीलिए कहते बरेली लोग इसीलिए कहते हैं देवबंदी के अब्बा हो। हम जैसे बोलने वाले रसूल अल्लाह को, हम जैसे बोलने वाले, तुम क्या रसूल अल्लाह को यार समझते हो अपना? बात हुई तुम्हारी, तो और क्या है यार, बात हुई तुम्हारी। तुम्हें दोस्त बन सकते हैं, आका को दोस्त बना सकता है कोई? कौन बोले दोस्त नहीं बना? अल्लाह फरमाता है अल्लाहु अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनू युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन-नूर। अल्लाह मोमिन का दोस्त है। अल्लाह कुरान में फरमाता है इन्नमा वलियुकुमुल्लाहु व रसूलुहु, तुम्हारे दोस्त वो है। तुम अली को भी अल्लाह ने कुरान में दोस्त कहा और नबी को भी दोस्त कहा। अल्लाह ने खुद को दोस्त कहा। जब कुरान पढ़ोगे तब तो समझ में आएगी। तुम्हारा कुरान पढ़ के तर्जुमा करने नहीं आता। तुम आलिम हो, पूछे तो आलिम नहीं हो करके नहीं बोलता। ये सबसे बड़ा अल्लामा बनता है जाहिल। अल्लाह के रसूल ने मौला कहा, उससे पहले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में कहा वलीकुमुल, मैं जिसका वली हूँ, अली उसका वली है। का मतलब क्या है? कहा जिसका वली नहीं बोला, वली लफ्ज नहीं है। हदीस पढ़ो यार, हदीस पढ़ो। कौन सा हदीस पढ़ो यार? तुम सिर्फ हदीस का नाम बोलते हो। हदीस का कौन सी किताब है? आप अरबी पढ़ के बताओ। खाली गदीर में सिर्फ इतनी दो लफ्जें नहीं है या बेटे। हदीस है गदीर पे मत जाओ। अभी कल भी इसी तरह कल इधर से उधर, उधर से इधर, अभी गदीर पे गए। पहले इस हदीस को कंप्लीट कर लो। मनकुन तो मौला, इस हदीस को कंप्लीट कर लो। जिसका मैं गया एक साथ दोनों बोलने में, देखो कॉल रिकॉर्ड हो रहा है। चलो 10 मिनट बोल लो। या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उनज़िला इलैक मिन रब्बिक, ऐ रसूल तुम पढ़ना पहले सीखो। पहले अरबी पढ़ना सीखो। इतने जाहिल हो कि अरबी लफ्ज पढ़ने नहीं आ रहा है। लफ्ज फिर से पढ़ो, ये सीखो वो सीखो, फिर से पढ़ो, फिर से पढ़ो। या अय्युहर रसूल, फिर से पढ़ो, फिर से पढ़ो। या अय्युहर रसूल, ऐ रसूल। रसूल के ऊपर जबर है या पेश है? बल्लिग, तब्लीग कर दो मैं जो तुमको पहुंचा दिया। अगर तुम नहीं करोगे, अगर नहीं बताओगे, जो तुम्हारा रिसालत का काम है वो बेकार हो जाएगा। इस आयत के ज़ैल में मन को मौला कौन सा हा है? हाजा में कौन सा हा है? जो करे इतने जाहिल है ये हमारे बरेली को टक्कर दे रहे हैं। सुन ले, गाय में कोसा गाय है, कहीं में कोसा गाय है, वो सब नको। तू सीधी बात करना तो कर, नहीं तो ये सभी चोचले बातें छोड़। तू यत्ती बातें करना नहीं। रसूल अल्लाह के बाद किस जाहिल ने तुमको खुली आफत दी? खुली आफत तुमको खुली आफत किस जाहिल बेवकूफ ने दिया? ये जाहिल इतना जाहिल है आरिफ भाई, आप जिसको पीर बना रहे हो, ये पीर नहीं है, पैर है। ये पैर है, पैर। व्हाट्सएप के फोन में इसीलिए इनको आला हजरत से जलन है। ये एक हदीस नहीं, अपनी मन की बात को हदीस कह रहे हैं। सुनो, आप सुनो। मेरी तन की बात, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जो मुझ पर झूठ बांधे वो अपना ठिकाना जहन्नम में कर ले। तो कितने तुमको जहन्नम से डर नहीं लगता? हाँ, अल्लाह और रसूल का डर नहीं है तुम्हारे अंदर? हदीस नबी पर झूठ बोल रहे हो, कौन सी हदीस में है वो नहीं बता पा रहे हो। तू तो झूठ समझ रहा है। झूठ बता रहे हो। कौन सी हदीस में है, किस किताब में है वो बता दो। हदीस भेजता हूँ, हदीस बोलता हूँ। कौन से कल बोले तो कल से आज तक तुम्हारे कोई हदीस का जवाब नहीं आया। बोल रहा यार, तू क्या यार, तू कौन सी हदीस सुना? तू बैठ, तुझे कैसी हदीस सुना? सारी किताब ही भेज देता हूँ। अफजलियत मौला अली में अफजलियत मौला अली। तुम हदीस जो अभी पढ़े उसका नाम, हदीस का नंबर बताओ, कौन सी किताब में है वो बताओ। अफजलियत मौला अली करके किताब है, सारी किताब वो किताब ना कुरान है ना हदीस है। मैं पूछ रहा हूँ कुरान और हदीस। पहली बात याद रख ले यार, जो भी किताब में बोल रहा हूँ उस किताब में कोई आला काला पीला हजरत की स्टोरी नहीं है। वो किताब के अंदर सारी हदीसें जमा कर अफजलियत अली के लिखे कौन? वो किताब लिखा कौन? लिखे हैं कोई मौलवी हजरत हमारे। कोई मौलवी तो मौलवी को तुम मानते नहीं हो। तुम तो डायरेक्ट मौला की बात बताओ। मौला की बात जो मौला ने लिखा है, मौला के कलाम से बताओ, कुरान से बताओ, और कुरान के जो तफसीर मुअतबर है, हर जमात में मुअतबर है, उससे बताओ। तो अब टाइम दिया भाई, अब कितना है? 5 मिनट दिया। अब बात करो मौला के पर, मौला के लफ्ज़ के पर। चलो। हाँ, तो मौला, यहाँ मौला का मतलब तुमने जो बीच में नहीं बोलना,
तुम अगर सच्चे माँ बाप के बच्चे, मैं देखो बहुत इज्जत से बात करता हूँ, मैं सच्चे देखो तुम्हारे, मैं अगर सच्चे माँ बाप के बच्चा हूँ तुम्हारे बीच में नहीं बोलूंगा, अगर तुम सच्चे माँ बाप के बच्चे हो मेरे बीच में नहीं बोलोगे। कितने मिनट 3 मिनट लो, तुम 5 मिनट लो, तुम जितना बोलो उतना, तुम जितना बोलोगे मैं उतना बोलूंगा। नहीं, तुम कितने मिनट होना अभी आपको? 3 मिनट बोलेंगे, तुम 3 मिनट, और टाइम गिनेगा बीच में जो बंदा है आरिफ भाई, ये ना टाइम गिनेगा, तुम्हारा टाइम में मैं नहीं बोलूंगा। आरिफ भाई जी जी आप है आरिफ भाई जी, आप डाल लो, सब लग डाल लो। हाँ ठीक है। पहले देखो सुनो एक शर्त मेरी भी है, टॉपिक से बदलना नहीं, टॉपिक बदलना नहीं, बिल्कुल। टॉपिक बोलो, आप टॉपिक बोलो। हाँ, जो बीच में मोबाइल में आवाज आ रही है वो आवाज से हट जाए, बैकग्राउंड में आवाज नहीं आनी चाहिए, तुम्हारा रिकॉर्ड जो है आवाम तक पहुंचाएंगे। मैं खान खाए अबू तालिब में बैठा हुआ, मेरे साथ में कोई नहीं है। आप ये मेहरबानी कर ये आप गर्म नहीं होना, ठंडे रहना, आप आराम से रहना, मैं भी गर्म नहीं हूँगा, ठंडा हूँगा, आराम से बात करेंगे, ये नतीजे पे निकालेंगे। अगर मैं गलती पे हूँ तो मैं गुलाम अहमद रजा हो जाऊंगा, अगर आप गलती पे हैं तो गुलाम अबू तालिब हो जाए। ठीक, ओके चलो ठीक है। चलो आप कौन सी बात, टॉपिक बोलो ये टॉपिक हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अफजल है या हजरत अली अफजल है सहाबा में, और मैं पहले बोलूं या पहले आप बोलेंगे? नहीं, इसका आप क्या लेंगे, इसका म्यार सबसे पहले कुरान के अंदर सुनो बात, चुपचाप 2 मिनट सुनो। हजरत सबसे पहले कुरान से हम दलील देंगे, कुरान की आयत जो पढ़ेंगे, आयत में ना अली का नाम है ना अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का नाम है। आप भी जहां भी कुरान की आयत पेश करेंगे, कुरान की आयत में अल्फाज हजरत अली के नाम भी नहीं है, हजरत अबू बकर के नाम भी नहीं है। तो जब हम किसी फजीलत की आयत देखेंगे, उस आयत का मुअतबर तफसीर, जो मुअतबर आप अहले सुन्नत कहते हैं, अहले सुन्नत के नजदीक 1400 साल से कौन सी किताब मुअतबर है, हदीस मुअतबर है, जैसा सिहा सित्ता, बुखारी, मुस्लिम, तिरमिजी, निसाई, अबू दाऊद, इब्ने माजा, ये हदीस की किताब हुए। और तफसीर कश्शाफ, तफसीर रूहुल मानी, तफसीर बैज़वी, तफसीर रूहुल बयान, तफसीर खाजिन, तफसीर मालिमुत तंजील, तफसीर दुर्र मंसूर, ये सब तफासिर मुअतबर तफसीर है, जो उलमा इकराम यही तफसीर पढ़कर कुरान समझते हैं। चलो हाँ, तो अब मैं हजरत अबू, ये और एक बात सुनो, ये ठीक है, अब इसके अंदर कोई पर्सनल नहीं जाना, पर्सनल मतलब बेदार नहीं होना। अब मैं तफसीर दूंगा या हदीस दूंगा दलील के साथ, तो उनकी दलील पर मैं उनको मानता हूँ। आप किसी की दलील दे रहे सहाबी की, उनकी दलील पे आप मान रहे हैं तो मानो, आप उनको मानो, मैं उनको मानूंगा। ये जरूरत नहीं कि आपको बदला कर मैं अबू बकर को मान लूं या आप बदला कर मौला अली को मान लो, ये जरूरत नहीं, वो क़यामत में देखा जाएगा। नहीं, क़यामत में अभी हम बात कर रहे हैं, आज हम दलील मिल गई तो बस, कोई भी एक सहाबा का या अहले बैत की दलील मिल गई, रसूलुल्लाह की हदीस मिल गई, तो खिस्सा खत्म। आप जो मान रहे हैं वो ठीक, मैं जो मान रहा हूँ वो ठीक। आप इसमें गलत ये नहीं करना कि आप गलती पे हैं, आप अली को मानते हैं अफजलियत में, तो आप गलती में, ये बात नहीं होना। मैं भी नहीं करूंगा कि आप अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अफजल मानते हैं, आप गलती पे हैं, कोई गलती पे नहीं है। आप जो अकीदे पे मानते हैं, कोई सहाबा ने कहा है तो उस अकीदे पे, मैं जो मानता हूँ वो कोई सहाबा ने कहा है, मैं उस अकीदे पे मानता हूँ जी। किस्सा खत्म। क्योंकि याद रखना, इसके अंदर कोई ये नहीं है, ये कौन सी भी अहले सुन्नत का ये काफिर या मुर्तद, ये सब चीजें अच्छी नहीं लगती। क्योंकि आप भी सहाबा को मानने वाले, मैं भी सहाबा की हदीस को, अहले बैत को मानने वाला। आप सहाबा का एक अक़वाल रहे, मैं दूसरे सहाबा का अक़वाल रह रहा हूँ, वो भी अहले सुन्नत है, ये भी अहले सुन्नत है। बताओ, आप शुरू करो, बिस्मिल्लाह। अच्छा, तो अहले सुन्नत जो कहेंगे तो अहले सुन्नत की अलामतें हैं। आप जैसे मुझे बीच में नहीं बोलना, मुझे सुनो, अहले सुन्नत की अलामतें की जरूरत नहीं है। जरूरत है ना, आप दावा करोगे। सुनो साहब, एक बात बोलता हूँ, अहले सुन्नत, अहले तशय्यो, देवबंदी, बरेली, ये सब रसूलुल्लाह के कई साल के बाद पैदा हुए ये जमाते हैं, ये आकर गिरोह हैं। वो हम गिरोह की बात नहीं करेंगे, हम बात करेंगे सिर्फ अफजलियत के कुरान और हदीस से, बस। अच्छा देखिए, सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दरबार से आप खिलाफत मिलने का दावा करते हैं, वहाँ के पीर आप कादिरी है, आप गौसे पाक को खुद छोड़ रहे हो, गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सारी जिंदगी शियाओं से लड़के खुद को अहले सुन्नत नहीं, गौसे पाक को आप कादिरी कहते हो,
आप खुद को कादरी कहते हो, मैं कादरी कादरियत कहता हूं, नहीं आप छोड़ना मुझे है, बताओ गौसे पाक इसलिए हम्बली थे, असली शाफी कादरी थे, बनना मालिकी है। थे, हनफी थे। ना हमें रसूल अल्लाह के निचले वालों की बात करनी है। अफजलियत यहाँ साबित नहीं होती। अफजलियत रसूलुल्लाह के असहाब से, रसूलुल्लाह के अहले बैत से साबित। हम तो कौल इसका है कि रसूलुल्लाह की सुन्नत पर चलना है, और उसके बाद अगर किसी की सुन्नत पर और किसी की बात पर चलना, वो अहले बैत है, उसके बाद सहाबा है। अगर इसके बाद में किसी औलिया बुजुर्गान दीन की अगर बात है, आप उसके कौल पर चल भी सकते हैं, नहीं भी चल सकते हैं। आप कोई भी इस्लाम के अंदर खलल नहीं पड़ेगा, दीन के अंदर खलल नहीं पड़ेगा। अगर आपने रसूलुल्लाह की बात को छोड़ा, अहले बैत की बात को छोड़ा, और असहाब करीम जो अल्लाह के रसूल के बेहतरीन सहाबा थे उनकी बात को छोड़ा, तब आपकी बात में खलल पड़ेगा, इस्लाम में, दीन में खलल पड़ेगा। बाकी के जितने नीचे के तबके वाले हैं, आप माने तो माने या ठुकराए तो ठुकराए, कोई उसके अंदर मसला नहीं है। ये बात समझ में आती है आपको दीन में? शरीयत में ये आप जो कहे हैं ये बिल्कुल आपके कौल का शरीयत बिल्कुल मुखालिफ है, क्योंकि शरीयत में क्या है? तो चुप हो जाइए, आप इतनी देर बोले, मैं एक मसला क्लियर कर दूं। एक मसला है अकायद का मसला है, और एक मसला है फुरूई मसाइल। फुरूई मतलब जैसे मुस्तहब, सुन्नत और इस तरह के जो छोटे मसाइल हैं, इनमें बुजुर्गान दीन के इख्तिलाफ में कोई इख्तिलाफ, बहुत सारे इख्तिलाफात हैं, उसमें किसी भी बुजुर्ग की बात को माने, दूसरे बुजुर्ग की बात को अगर हम नहीं माने तो उसमें कोई हरज नहीं। लेकिन अकीदा जो होता है, ईमान के बुनियाद, ईमान व अकायद, जो इस्लाम जिसका ईमान व अकायद दुरुस्त नहीं है, उसका कोई भी अमल काबिल कबूल नहीं है। तो ईमान व अकायद में ये है अहले सुन्नत, जो ईमान अकायद 1400 साल से सहाबा इकराम से लेकर आज तक एक जमात हक पर कायम है। और ये इब्ने माजा की हदीस है, ला यज़ालु मिन उम्मती ताइफतुन अलल हक़्क़ि ला यदुर्रुहुम मन खज़लहुम। मेरी उम्मत की एक जमात हमेशा हक पर कायम रहेगी। तो वो हक जो जमात है अहले सुन्नत, इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाहि अलैहि फरमाते हैं, अहले सुन्नत की 3 अलामत है। ये तो खता नहीं, माफी करना है, नहीं बीच में हमेशा रोकते हैं आप, एक बात कंप्लीट होने नहीं देंगे, एक बात कंप्लीट होने नहीं देंगे। एक बात कंप्लीट हो जाएगी तो गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बात को ही मैं कंप्लीट कर रहा हूँ। आरिफ भाई जरा इनको खामोश करा दीजिए, थोड़ा एक बात कंप्लीट होने के बाद। ये बात कंप्लीट होने दीजिए, उसके बाद आप बताइए, कंप्लीट होने दीजिए, बात किया जाएगा, ये बात कंप्लीट होने दीजिए। गौसे पाक, आप जो हनफी, शाफी, मालिकी, हम्बली की तरफ गए हैं ना, इसलिए मुझे समझाना पड़ रहा है। जो हनफी, मालिकी, शाफी, हम्बली है, ये चारों मसलक को गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने किसी मसलक की मुखालिफत नहीं की। गौसे पाक की किताब पढ़िए, हनफी की, शाफी की, मालिकी की मुखालिफत नहीं की। खुद हम्बली इमाम अहमद इब्न हम्बल रहमतुल्लाहि अलैहि के मुक़ल्लिद थे, बाकी उलमा की कदर और ताज़ीम करते थे। और गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जिंदगी भर शियाओं से लड़े, राबजियों से लड़े, जो राबजियों की तराबी का इनकार है। राबजी हजरत अबू बकर को गाली गलौज करते, हजरत उमर, हजरत उस्मान रदी अल्लाह तआला की तौहीन करते, अशराए मुबशरा की तौहीन करते। उसके खिलाफ गौसे आजम रदी अल्लाह तआला अन्हु ने गुनियातुत तालिबीन में बहुत सारे मसाइल उनके खिलाफ और उनको बिल्कुल उनकी मजम्मत की है। तो जो मजम्मत करे उसको हम मजम्मत करेंगे। और गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जिनकी तकलीफ की है, जिनको एक बात कहता हूँ, आप के बारे में ना डिस्कस करें, आप सीधा टॉपिक पे अफजलियत मौला अली पे आए। चले, हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की अफजलियत पे अल्लाह ताला ने 30वां पारा सूरतुल लाइल 30वां पारा में अल्लाह फरमाता है, वसयुजन्नबुहल अत्क़ा अल्लज़ी युती मालहु यतज़क्का वमा लिअहदिन इंदहु मिन निअमतिन तुजज़ा इल्ला इब्तिग़ाअ वजहि रब्बिहिल अअला वलसौफ़ा यरदा। ये आयत की शान नुज़ुल बताता हूँ। हज़रत बिलाल हफ़शी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को कुफ़ार बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दे रहे थे, और बिलाल की तकलीफ़ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बहुत तकलीफ़ पहुँचा रही थी, कि हज़रत बिलाल को ऐसी ऐसी तकलीफ़ें दी जा रही थी। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में ये बात थी कि बिलाल को कोई ख़रीद करके आज़ाद कर दे। तो हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हज़रत बिलाल की तकलीफ़ देखकर हुज़ूर के मंशा के मुताबिक हज़रत बिलाल को 20 गुना ज़्यादा कीमत से ख़रीद करके आज़ाद फरमाया।
तो 20 गुना ज्यादा बिलाल रदी अल्लाह तआला अन्हु को कीमत देकर हजरत अबू बकर रदी अल्लाह तआला अन्हु ने खरीदा, जिसके कुफ्फार और दीगर लोग हजरत अबू बकर रदी अल्लाह तआला अन्हु की इस बात को लेकर कहने लगे कि हो सकता है ये बिलाल के कभी एहसान था, अबू बकर का एहसान का बदला चुका रहा है। तो अल्लाह कुरान में फरमाता है कि ये जो माल खर्च करने वाला है अबू बकर रदी अल्लाह तआला अन्हु, ये अतका है, सबसे बड़ा मुत्तकी, तकवा वाला अतका, सबसे बड़ा मुत्तकी। और इस तफसीर को तफसीर कबीर के अंदर है, अजमाउल मुफस्सिरून अन्नल मुराद मिन्हु अबा बकरीन, इस आयत से हजरत अबू बकर मुराद है और हजरत अबू बकर को अल्लाह फरमाता है कि ये अतका है, सबसे बड़ा मुत्तकी। और कुरान में दूसरी जगह अल्लाह फरमाता है कि जो सबसे बड़ा मुत्तकी वो सबसे ज्यादा इज्जत वाला है। और सहाबा इकराम ने इमाम बनाया, तो सबसे बड़े मुत्तकी को सहाबा इकराम ने इमाम बनाया। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तुम में से जो इमाम होगा, जो तुम्हारे में इल्म में ज्यादा है, तकवा में ज्यादा है, उसको तुम इमाम बनाओ। ये हदीस में हुक्म है, इब्ने माजा में हुक्म है हदीस में कि तुम्हारे में अगर 10 आदमी तुम लोग हो, उसमें जो सबसे ज्यादा इल्म वाले हो और सबसे ज्यादा तकवा वाले हो, उसको तुम इमाम बनाओ। इसी हिसाब से सहाबा इकराम ने देखा कि ये सबसे बड़े मुत्तकी भी हैं, सबसे ज्यादा इल्म वाले हैं, इस वजह से हजरत अबू बकर रदी अल्लाह तआला अन्हु ने तमाम सहाबा ने इमाम बनाया। तो इमाम सबसे अफजल होते हैं। कल आपने इनकार किया, आप ऐसा कोई हदीस पेश करें जिसमें यह हो कि इमाम मुक्तदी से अफजल नहीं होते, और मैं हदीस पेश करूंगा और हदीस आपको स्क्रीन भेज दूंगा कि इमाम मुक्तदियों से अफजल होते हैं। हुजूर का हुक्म है और हुजूर के हुक्म के मुताबिक सहाबा ने इमाम बनाया। और हुजूर के ज़ाहिरी हयाती में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी बीमार हालत में थे, 17 नमाजें हजरत अबू बकर रदी अल्लाह तआला अन्हु ने पढ़ाए, और वो 17 नमाजें अहले बैत अताहर उनके पीछे नमाज पढ़े। इमाम हसन, इमाम हुसैन, और उस वक्त औरतें भी नमाज पढ़ती थी, हजरत फातिमा जहरा, हजरत अली। 3 मिनट हो गया है, फिर साहब बोले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व कुल्लु अंबिया मुरसलीन व बारिक व सल्लम, सलातु व सलाम अलैका या हबीबी या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हा का अकीदा। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे जलीलुल क़द्र सहाबी हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हा का जो अकीदा था, अनहु बोलिए, अनहा नहीं, अनहु, अनहु या हाँ या अनहा तो औरत को बोले जाते हैं। चलो अनहा भी उसे बोलते हैं, अनहु भी बोलते हैं। ना आप छोड़ो अब अभी अनहु बोलिए, अपनी गलती मान लीजिए, क्यों जिद कर रहे हैं आप? लेडीज को बोलते हैं अनहा। आप ठीक, सुनो बोलिए, गलती मान लीजिए, इतना आप जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हवाले से बेशुमार, जिसमें से चंद आपको पेश करेंगे। उसकी अरबी मतन नहीं पढ़ूंगा मैं, क्योंकि आप बड़े फाल्टा निकालते हैं। सीधा उर्दू पे आता हूँ। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाते हैं कि हम सहाबा इकराम बयान किए करते थे कि तमाम अहले मदीना में अली बिन अबी तालिब अलैहिस्सलाम सबसे अफजल हैं। इमाम अहमद बिन हम्बल की किताब फज़ाइल सहाबा जिल्द 2 हदीस नंबर 1902, इस हदीस में खुद हजरत इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो जलीलुल क़द्र सहाबा हैं, और रसूलुल्लाह ने उनको कहा था कि अगर ये कहें तो इनकी हदीस जरूर ले, ये सबसे सच्चे हैं। तो इसकी दलील इमाम अहमद बिन हम्बल में है। ये हजरत मसूद जिसे हम सहाबा मानते हैं, उनका अकीदा था ये। और दूसरा हजरत अबी बिन काब का अकीदा, उन्होंने फरमाते हैं कि हजरत अबी बिन काब फरमाते रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, इरशाद फरमाते हैं कि बेशक अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम रसूलुल्लाह के तमाम सहाबा इकराम में अफजल हैं। इमाम अहमद बिन हम्बल मुस्नद जिल्द 1 सफ़ा नंबर 75। फिर हजरत अबू लतीफिया का अकीदा है कि
کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں حضرت ابو لطف الفیض رضی اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ بے شک علی ابن ابی طالب علیہ السلام شیخین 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 ابو بکر عمر عثمان شیخین نہیں شیخین شیخین ہوتا ہے شیخین ہو شیخین ہو یاد رکھیں شیخین نہیں بولتے نا ہو یہ ہو سب نہیں ہوتے شیخین ہوتے ہیں میں اب اس کا جو شیخین کا جو میں تفسیر کروں گا ابو بکر عمر عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے افضل ہیں امام ابن عبد البر امام ابن عبد البر یہ کون سی کتاب الثقائب میں جلد نمبر 170 اور نمبر 171 اس میں ارشاد فرماتے شیخین سے بھی افضل ہیں. تو اس کے بعد میں امام حسن علیہ السلام جنت کے سرداروں کا ان کا عقیدہ دکھاتا ہوں جس کو قرآن نے دلیل دی ہے اور قرآن نے سب سے سچا کہا ہے. مبالغے کے اندر سارے صحابہ 3 منٹ ہو گیا ہے. ہو گیا ٹھیک نیکسٹ آپ بولو. اچھا انہوں نے جتنی جگہ جتنے حدیثیں پڑھی یہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث انہوں نے جو بتایا ہے اس میں کیا ہے ہم لوگ سمجھتے تھے جب صحابہ کا اجماع بیچ میں نہیں بولنا صحابہ کا اجماع جب نہیں ہوا تھا جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد سارے صحابہ کی جو سب صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم کی جو سمجھ ہے سب اکٹھا جب میدان میں آ گئے کہ سب نے مل کر حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت کیے کسی ایک نے بھی اختلاف نہیں کیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مصلی پر کھڑا کیا اور ایک مرتبہ حضرت عمر کھڑا ہوئے ابو بکر کے بجائے عمر کھڑا ہوئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یا اب اللہ المؤمنون. معافی چاہتا ہوں آپ کے بیچ میں بولنے کے لیے 1 منٹ آپ یہ کیونکہ یہ بات کو ضرور رد کرنا تھا آپ بات کمپلیٹ ہو جائے گی تو بات بن جائے گی تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ جو سارے صحابہ کا اجماع تھا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مطابق نہیں تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قول اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی قول تھا کہ میرے بعد علی خلیفہ ہیں علی امام ہیں علی یہ ہے. بعد میں اگر پبلک اگر مل کر ان کو خلیفہ بنا رہی ہے تو وہ پبلک کا اجماع ہوگا اور ساروں نے نہیں کیا. اس کے اندر مولا علی خود ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کو 6 مہینے نہیں مانا. حضرت فاطمہ الزہرا نہیں مانے حضرت سلمان فارسی نہیں مانے. یاد رکھ لیں دیکھو اجماع اسے بولتے ہیں کہ سارے صحابہ مل جائیں. ادھر خلافت کا مسئلہ ایسا تھا کہ انہوں نے اہل بیت علیہ السلام کو اتنی ارجنٹ کے لیے خلافت خلیفہ بننے کی ضرورت نہیں تھی. انہوں نے اہل بیت اطہار کو الگ رکھ کر انہوں نے دیکھیے پہلے 3 منٹ بولا مجھے بولنے نہیں دیا پھر سے لمبی 1 منٹ بول کے پھر 3 منٹ حدیث نہیں معلوم کہ حق مولا علی ہو گئی بات کے اندر فاطمہ الزہرا حضرت ابو بکر صدیق سے غضبناک تھی حضرت عمر سے غضبناک تھی. معاذ اللہ استغفر اللہ معاذ اللہ استغفر اللہ. یہ دیکھیے عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ماننے والے دعوے کا کھوکھلا دعویٰ ثابت ہو گیا. صحیح بات بتائیں آپ صحیح بات حضرت آپ نہ عبد القادر جیلانی کو مانتے ہیں نہ صحابہ اکرام کو مانتے ہیں. اگر نہیں دیا تھا تو اہل بیت اطہار کو پشت کے پیچھے کیوں ڈالے؟ پورے کے پورے جتنے آپ اجماع کہہ رہے ہیں وہ صحابہ کو سمجھ میں نہیں آیا کہ جس کو درود میں اللہم صلی علی محمد و آل محمد کہتے ہو اس آل محمد کو اپنے پیٹ کر پیچھے ڈال کر اپنے آپ کو آگے بڑھا رہے ہیں. حق علی مول حق علی حق میں ہے علی حق پہ ہے کر کے رسول اللہ نے ہزاروں دفعہ. اچھا یہ ایک بھی کتاب میں چیلنج کرتا ہوں آپ کو پوری دنیا میں اہل سنت کی لاکھوں کتابوں میں سے ایک کتاب میں بھی دکھائیے کہ معاذ اللہ استغفر اللہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو بکر کی خلافت کو نہیں مانا اور سارے نہیں مانا ہو جاؤ نا. ابھی دیکھیے 5-6 منٹ بولا آپ دلیل دیں گے کون سی کتاب میں اہل سنت کی کتاب میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں وہ پوچھ رہے ہیں جو وہ بتائیے کون سی کتاب میں؟ درر منصور میں ہے درر منصور میں پڑھ کے عبارت پڑھ کے سنائیے. درر منصور میں پڑھ کے سنائیے عبارت پڑھ کے سنائیے. آپ نے من مانی باتیں نہیں سنو میں پہلی بات کمپلیٹ کرنے دو. نہیں یہ درر منصور پڑھ کے سنائیے. سنو نہیں پڑھ کے سنائیے. ارے عارف بھائی فون کاٹ دیجیے ان کا اب یہ بولنے ہی نہیں دے رہے.
हजरत अबू ये बकर नहीं रज़ी जो अल्लाह हदीस दे तआला रहे अन्हु हैं के, बताइए ना और हवाला दीजिए। पढ़ रहा हूँ, सुनो सुनो मैं सुनो। बोल रहा हूँ हदीस हाँ, में, सुनो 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 सुनो, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खिलाफत का मसला, जब हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला कहाँ अन्हु से की पढ़ रहे खिलाफत हैं? पर, सुनो यार सुनो, कहाँ दुर्रे से पढ़ मंसूर से रहे पढ़ हैं? रहा हूँ, दुर्रे मंसूर से पढ़ रहा हूँ। दूर मंसूर कौन से आयत के तफसीर है? अरे अरे एक मिनट खड़ो यार, एक कौन मिनट से खड़ो आयत के यार। तफसीर है? पहले आयत मैं पढ़िए, मैं पढ़ रहा हूँ, 2 मिनट करो पहले आयत आप। पढ़िए, ये तो ऐसा हुआ, ये तो पहले ऐसा आयत हुआ। पढ़िए कि इस मैं आयत की देखो तफसीर पहले में डिटेल यहाँ बोलता हूँ, तफसीर आप शुरू हो देखो रहा है, मुझे यहाँ से खिलाफत का मसला मुझे खेल ये आयत खिलाफत, में उठ रहा है। दूर मंसूर मैं तो इसमें तफसीर तो है। खिलाड़ी हूँ। देखो ऐसे कितने बैठ के मेरे पास चले गए मालूम नहीं तुम्हारे को। कोई बैठे याद नहीं, रखो, आपके जो तुम आपके जो आप चापलूसी करने वाले जो हैं, आयत कुरान जो में दिखाओ, आपके हदीस में चापलूसी दिखाओ, ये करने दिखाओ वाले नहीं। हैं वही बैठे याद हुए रख हैं लो, मौला अली आपके मुश्किल पास। कुशा ने जब तक फातिमा अच्छा आरिफ भाई इनको काट दीजिए हजरत फोन। जो पूछ रहे हो बताइए ना, कौन से मतलब आयत की तफसीर पढ़ रहे हैं, कहाँ से शुरू हो रहा है वो बताइए, तभी तो मालूम पड़ेगा सही पढ़ रहे हैं गलत पढ़ रहे हैं। यार मैं बोल रहा हूँ मसला है खिलाफत का, बोल रहा हूँ मसला है खिलाफत। मैं ये दुर्रे मंसूर क्या है, तफसीर की किताब है या कोई वाकया किताब है? साहब मैं ये इसी के बारे में 2 मिनट रखो, 1 मिनट रखो। ये नहीं बताएंगे तो पढ़े हैं, जो पढ़ रहे हैं बताएंगे कहाँ पढ़ रहे हैं, बस ऐसे ही पढ़ते जा रहे हैं कहीं भी। देखो यार, आप किताबें खोल के बैठे हो, आप पूरी गैंग जमा के बैठे हो, आप कहाँ पर रोड पे चलाते रहते हो, फोन करते हो, स्टार्ट कर लेते हो, आप बैठे बैठे सब स्टार्ट कर लेते हो। थोड़ा सब्र रखो, तहम्मुल रखो। आप तो खानकाह में अपने बैठे हुए हैं। हाँ, खानकाह में आप बैठे देख के हुए पढ़ तो रहे हैं ना, इधर से आप उधर देख के से पढ़ रहे हैं तो बताइए कहाँ पढ़ रहे हैं, कौन सी आयत की तफसीर है? यार क्या किताबें खोल के बैठ जाओ आपके सवाल जवाब के लिए, ठका ठक करके आप टॉपिक दें, बाद में देखें, याद रख ले। तो अब ये सुनो, इबारत मंगा लीजिए, दुर्रे मंसूर की जो बता रहे इबारत हो मंगा वो लीजिए, बताइए पहले कहाँ से दुर्रे है, मंसूर की इबारत मंगा मंगा लीजिए। लूं, ये मंगा लूं, वो मंगा लूं। यार सुनो सुनो सुनो, खिलाफत का मसला पहले पता है, याद रख लो। खिलाफत के वक्त मौला अली मुश्किल कुशा ने अबू बकर सिद्दीक की बैयत नहीं ली। फातिमा ज़हरा के विसाल के बाद में मौला अली जो पढ़ रहे हैं वो बताइए कौन सा आयत की तफसीर पढ़ रहे हैं तो बताएंगे। अरे यार सुन लो पहले, आप वो क्या किताब पढ़ रहे हैं, क्या बैठे क्यों हो तुम लोग? ये नहीं आप कहाँ से पढ़ रहे हैं, मुझे लग रहा है अपने मनमानी पढ़ रहे हैं आप। अरे पढ़ ले, मनमानी कहाँ पढ़ रहे हैं आप? तो बात कर रहे हैं ना, बात करो, और क्या होना तुम्हारे को? ये नहीं मनमानी चाहे जो आप उसके मन में आए वो पढ़ के बताएंगे। एक काम करो यार, इतनी टेंशन है आपको किताबों की और पढ़ाई की, तो एक काम कर लो, सामने सामने बैठ जाएंगे। आप बोलो मैं आ जाता हूँ, नहीं तो आप आ जाओ, सामने सामने बैठ जाएंगे, सीधा सीधा आपके ऊपर। नहीं तो लाइक कर लेते हो, बताइए आप कहाँ पे रहते हो? हाँ बताए कहाँ पे रहते हो? आजा बेंगलोर पे। वो बेंगलोर में एक आलिम पेश नहीं कर पाए, बेंगलोर में इन खटमलों ने एक आलिम पेश नहीं कर पाए। कौन, किसने कहा? एक आलिम नहीं, डिप्लोमा पेश कर दिया। आप लोग मुनाजिर बदलना पड़ा, तय करने के लिए, शरायत मुनाजिर बदलना पड़ा, शरायत भी तय नहीं कर पाया, वो अपने शरायत झूठ नहीं बोलना, मुनाजरा नहीं था, वो शरायत मुनाजरा था, शरायत तय करने थे। वो मिसबाही साहब खुद बोले कि ये आलिम नहीं है। ये यार वो मिसबाही शरायत तय करने के लिए ही आलिम की जरूरत थी, आलिम नहीं बना पाया। आप आलिम एक आलिम नहीं ला पाए। आपका फिरका कितना भिखारी है, कितना कंगाल है, तुम लोग एक आलिम नहीं पेश कर पाए हो। आपने भाग गए थे, आप भाग गए थे, कितने कंगाल है। मौला के मानने वाले तो मालामाल होते हैं, तुम लोग कंगाल हो, एक आलिम पेश नहीं कर पाए। आप फोन रख दीजिए। मौला के मानने वाले मालामाल होते हैं, तुम जैसे कंगाल नहीं होते। मौला अली मुश्किल कुशा के मानने वाले वो एक आलिम पेश नहीं कर पाए, एक जाहिल को लाया मुनाजरा करने के लिए सामने। बताइए आरिफ भाई। जी ये जाहिल है, इसको कुछ नहीं मालूम है, बोल रहे हैं हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से जो है अफजल हज़रत अली को बोल रहा है। अच्छा, जो मौला का माना, ये मौला के माने से दलील दे रहे हैं, मन कुंतु मौला फ़हाज़ा अलीयुन मौला। आपने बिल्कुल बेहतरीन जो आपने दलील दिया, बताया कि मौला का माना अफजल होते हैं। अगर है मौला के माना अगर अफजल है तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के भी मौला है और हज़रत अली भी मौला है, तो फिर हुजूर हज़रत आदम से अफजल है, हज़रत अली भी आदम से अफजल है माज़अल्लाह। तो ये तो अहले सुन्नत के खिलाफ है। गैर अंबिया को अंबिया से अफजल मानना कुफ्र है।
کوئی نبی کو جی نبی غیر نبی کو نبی سے افضل ماننا یہ کفر ہے، یہ اہل سنت کے نزدیک بالکل کفر ہے یہ۔ اب وہ اس پہ لاجواب ہو کے بول رہا ہے ابھی کون کس سے افضل ہے، سب کا نام لے کے نہیں بولنا۔ ارے بھائی نام لے کے تو بولیں گے نا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس کے مولا ہے، حضرت علی بھی اس کے مولا ہے، اور مولا کا معنی اگر افضل ہوتا ہے تو سب کے سب سے افضل ہوں گے، معاذ اللہ استغفر اللہ۔ ایسا نہیں ہے۔ تو میں اس لیے کہا کہ مولا کا معنی دوست ہوتے ہیں، مولا کا معنی غلام ہوتے ہیں، مولا کا معنی آقا ہوتے ہیں، مولا کا معنی مددگار ہوتے ہیں۔ پھر اس نے تو پہلے دوست ہونے کا انکار کیا۔ اللہ نے قرآن میں بہت سارے جگہ دوست ہونے کا اعلان کیا۔ اللہ نے قرآن میں انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وهم راکعون، یہ آیت میں بھی اللہ تعالیٰ اللہ دوست ہیں۔ اور پھر ایک جگہ فرمایا اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الی النور، اللہ دوست ہے۔ تو اللہ کو بھی دوست کہا جا سکتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی صحابہ کرام کو اپنا دوست کہا، اپنا بھائی کہا، دوست کہا۔ تو دوست ہو سکتے ہیں، ہاں دوست ہونا کوئی بری بات نہیں ہے۔ اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مولا مانے ہیں محبت کے اعتبار سے۔ اگر افضل مانتے تو افضل امام ہوتے۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پہ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ممبر پہ کھڑا کیا، مصلی پہ کھڑا کیا۔ صحابہ اکرام سمجھ گئے کہ ہم میں سب سے قابل یہی ہے۔ یہ کہہ رہے صحابہ اکرام کا فیصلہ غلط تھا۔ جو صحابہ نبی کی تربیت میں علم حاصل کیے، کامل و اکمل بنایا، نبی نے ان کو تربیت کی، ان کی تربیت سب غلط، معاذ اللہ استغفر اللہ۔ تو نبی نے کیا تربیت کی؟ معاذ اللہ استغفر اللہ۔ تو یہ صحابہ کرام کو غلط کہنے والا نبی کی تربیت کو غلط کہہ رہے۔ بتائیے ایک استاد اگر بچوں کو پڑھائے، سارے بچے کوئی بات سمجھے ہی نہیں، استاد کا کوئی مسئلہ بچوں نے نہیں سمجھا، تو استاد قابل کہلائیں گے؟ ہاں جی تو یہ نبی پر انگلی اٹھانا ہے۔ اور کل تو معاذ اللہ یہاں تک کہا اس خبیث نے کہ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ غار ثور میں حضور کے ساتھ میں سفر ہجرت میں نہیں تھے۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سفر میں حضور کے ساتھ ہی نہیں تھے۔ جو ہجرت کا سفر ہے غار ثور میں، آج بھی حاجی لوگ وہاں زیارت کرتے ہیں غار ثور کی، جہاں 3 دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کفار سے وہاں پر غار میں پناہ لے کر کفار کے شر سے محفوظ رہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں 3 روز حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، اور مکڑی نے جالا بنایا، کبوتر نے انڈا دیا، یہ سارا واقعہ تفسیر میں حدیث میں موجود ہے۔ اس کے باوجود یہ انکار کر رہا ہے۔ اصل میں یہ ہے اندھا بھکت، اور ایسے اندھا بھکت کے بھکت بہت سارے جاہل عوام ان کو سنی سمجھتے ہیں، ان کو قادری سمجھتے ہیں۔ تو اس طرح یہ شیعہ رافضی خود کو قادری کہہ کے دھوکہ دیتے ہیں۔ عوام ان خبیثوں سے اور ایسے جاہل پیروں سے بچے، عالم دین سے مرید ہو، اور اعلیٰ حضرت سے تعلق رکھنے والے پیر سے مرید ہو۔ دوسرے اگر اعلیٰ حضرت کے مخالفین سے آپ مرید ہوں گے تو آپ کا ایمان عقیدہ سلامت نہیں رہے گا، ایسا ہی گمراہی کے دلدل میں پھنستے جائیں گے آپ۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کی ایمان عقائد کی حفاظت فرمائے، آمین۔